اللہ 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 اللہ۔ طلاق اسلامی طور پر جائز تو ہے، لیکن ہمارے خدا کو یہ چیز سخت ناپسند ہے۔ سب سے زیادہ غصہ دلانے والی چیز جو ہے اللہ کریم کو وہ طلاق ہے۔ کہ میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ اب یہ ہو رہا ہے کہ ہم برداشت نہیں کر رہے، پہلے جو معاشرے تھے وہ ڈیفرنٹ تھے، وہاں پہ ایک فیملی ویلیوز تھی، اب مجھے نظر نہیں آ رہی۔ جب ایک نکاح ہوتا ہے تو زندگی کے شجر پہ 2 پھول ہی نہیں کھلتے، سینکڑوں رشتے کے پھول کھلتے ہیں۔ دیدار بنایا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تمہیں اس دن پر رونا چاہیے جو تم نے نیکی کے بغیر گزار۔ خدا ہے یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا تب نہ تھا، کچھ یہاں اب نہ تھا، کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو۔ اللہ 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 کل ہے تو اس میں کیا گفتگو، سارے عالم کو ہے تیری ہی جستجو، تیری جلوہ گری ہے آیا چار سو، لا شریک لہو الملک تو۔ اللہ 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 اللہ، ہر شے تیرے جمال کی آئینہ دار ہے، ہر شے تیرے جمال کی آئینہ
چاہے تو قطرے کو سمندر کر دے، تو اگر چاہے تو قطرے کو سمندر کر دے، چشمہ چشم کے ہر عشق کو گاہر کر دے، چشم کے ہر عشق کو گاہر کر دے، تو گداؤں کو نوازے تو شہنشاہ بنے، تو گداؤں کو نوازے تو شہنشاہ بنے، اور جو چاہے تو یتیموں کو پیمبر کر دے، تیری شان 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 لا الہ، تیری شان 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 لا الہ، وہ تیری شان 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 لا الہ، تیری شان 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 لا الہ، تیری جان تیری شان تیری شان، خرد کو مائل پرواز کر رہا ہوں میں، خرد کو مائل پرواز کر رہا ہوں میں، جنون شوق کو ہمراز کر رہا ہوں میں، جنون شوق کو ہمراز کر رہا ہوں میں، اور الہی میری عقیدت کی آبرو رکھنا، الہی میری عقیدت کی آبرو رکھنا، کہ تیرے نام سے آغاز کر رہا ہوں میں، تیری شان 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 لا الہ، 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 تیری جان تیری جان تیری جان تیری جان تیری جان تیری جان تیری شان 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 لا الہ، تیری شان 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 لا الہ، ہو لا الہ تیری شان یا وحدہ، تیری شان یا وحدہ، تو خیال و تجسس تو ہی آرزو، خیال و تجسس تو ہی آرزو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، ہو نغمے نغمے میں تو، ہو نغمے نغمے میں تو، ساز میں ساز تو، اللہ اللہ
भाई नया बंद पेश कर रहा हूँ इस कलाम में। जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है, कितने मराहिल से गुजर जाती है। बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला, बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला। हाथ उठते नहीं नियत मेरी भर जाती है। अल्लाह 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 मैं का झगड़ा ही क्या इसमें क्या गुफ्तगू, और जो मिटा तुझ पे उसको मिली आबरू, और तेरे जलवे निगाहों में है चार सू, हो तेरे जलवे मेरे अल्लाह तेरे मेरे अल्लाह तेरे जलवे तेरे जलवे मेरे अल्लाह तेरे जलवे मेरे अल्लाह। अफलाकी की चोटी पर तू है, दुनिया की कसौटी पर तू है, सहराओं में गारों में तू है, रंगीन नजारों में तू है, लैला की मोहब्बत में तू है, मजनू की वफाओं में तू है, और चांद के हाले में तू है, जमशेद के प्याले में तू है, काबे में कलीसा में तू है, काबे में कलीसा में मक्के में मदीने में तू है। तेरे जलवे मेरे अल्लाह तेरे तेरे जलवे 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 मेरे अल्लाह तेरे जलवे मेरे अल्लाह तेरे जलवे मेरे अल्लाह तेरे जलवे मेरे अल्लाह, ओ तेरे जलवे निगाहों में है चार सू, तेरे जलवे निगाहों में है चार सू, ओ गैर कोई नहीं, गैर कोई नहीं, ओ गैर कोई नहीं है, फकत तू ही तू। अल्लाह अल्लाह छेड़ा मिज़राब हक ने, छेड़ा मिज़राब हक। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम मेरे मेहमान, अस्सलाम वालेकुम मेरी ऑडियंस, और अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूं, अल्लाह का शुक्र है। आप मुझसे पूछते हैं कि मैं कैसी हूँ, आज आपने पूछा आज आप नहीं। डाउन हैं। आज मैं डाउन। मैंने घबराते हुए नहीं पूछा। अच्छा, इसलिए नहीं पूछा आपने। लेकिन आप जिस हालत में भी हो, इमोशंस आपके जो भी हो, काम आपका नहीं रुकता। उसकी वजह पता है क्या होती है? हम इन कैमरों के गुलाम होते हैं, हम अपने जज्बात के और अपने गुलाम नहीं होते, नाम खुदा के गुलाम होते हैं। जितना हम इन चीज़ों से डरते हैं, अगर इससे आधा अल्लाह से डरे ना, तो ज़िंदगी बड़ी मुख्तलिफ हो। सही सही, क्या बात कही बिलाल भाई। आज हमारा टॉपिक मौत है। जो मैं सोच के आई थी वो तो मैं नहीं बोलूँगी, लेकिन जो मैंने एक्सपीरियंस किया था आज वो मैं थोड़ा सा आपको मेंशन करूँगी। बल्कि जितने मेरे मेहमान यहाँ बैठे हैं, जो मुझे सब देख रहे हैं, मौत तो हर किसी को आनी है। मौत से कहते हैं डरना नहीं चाहिए,
ये नहीं कहूँगी कि मैंने मौत को करीब से देखा, ये तो नहीं कहूँगी, बट उसकी झलक आज मैंने देखी। आज कैसे? हमारे ज़ाहिर सी बात है ज़िंदगी में और ये जो सब कुछ चल रहा है, और रमज़ान के महीने में मुझे अफसोस ये हुआ बाद में कि रमज़ान के महीने में ऐसा हो रहा है, मोबाइल स्नैचर्स और ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं। बहुत सुना था मैंने, आज जब खुद एक्सपीरियंस किया ना, तो बिलाल भाई मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि ना ही मुझे दुख था, ना ही मैं रो रही थी कि अच्छा अब क्या होगा, बस एक पॉज आ गया था ज़िंदगी में कि ये क्या है, ये भी है। गन पॉइंट हुआ कोई? गन पॉइंट अभी बस थोड़ी ही देर पहले, और तब से मेरा जो दिमाग है वो कुछ ख्यालात में चला गया, उस वाकई उन चीज़ों में चला गया कि यही कुछ लम्हे हैं हमारे पास, क्योंकि ये ज़िंदगी जो है ये सिर्फ टेम्पररी ज़िंदगी, असल ज़िंदगी तो मौत के बाद है। और इस ज़िंदगी में हमने जो अमाल कमाने हैं ना, वही काम आने हैं। मुझे लगा है कि बस कि टाइम मेरे पास बहुत कम है। चलो उस गन पॉइंट वाले का ना शुक्रिया अदा करो कि उसने जिंदगी को कैसे करीब से दिखाया। मैं एक्चुअली उस गन पॉइंट वाले का शुक्रिया ही अदा करूंगी। ये भी जिंदगी है, ये भी जिंदगी है, ये भी जिंदगी है। वाकई नाज़रीन, आप लोग को ज़्यादा डिटेल्स तो नहीं बता सकती, बट कभी कभार ज़िंदगी, हर इतने सारे लोग होते हैं, सबके साथ हादसे होते हैं, कुछ आपके ऑफ कोर्स बीमारी की प्रॉब्लम्स होती हैं, चीज़ें होती हैं, कुछ के पास वक्त कम होता है। लेकिन आज मुझे महसूस हुआ है कि मेरे पास यहाँ इस ज़िंदगी में बहुत कम टाइम है, जो इम्तिहान अल्लाह मियाँ ने हमें दिया है, ये टाइम जो है, ये वक्त जो है बहुत कम है। मुझे बहुत जल्दी अच्छे अच्छे अमाल इकट्ठा करने हैं ताकि इस मौत के बाद जो ज़िंदगी है, असल ज़िंदगी, वो अच्छी गुजरे इंशाअल्लाह ताला। उसमें कोई गन पॉइंट नहीं होगा, और उसमें वो गन पॉइंट कोई नहीं होगा। नाज़रीन, बहुत सारी बात करेंगे। आज का हमारा टॉपिक मौत है, गुफ्तगू करेंगे, मोहतरम मेहमानों से भी मैं आपको मिलवाऊंगी, लेकिन छोटा सा पैकेज है, उसको पहले चल कर देखते हैं, फिर कंटिन्यू करेंगे। कुल्लुन नफ्सुन ज़ायक़तुल मौत, हर जान ने मौत का जायका चखना है। क्या हम इस हकीकत से नाआशना हैं कि ये दुनिया फ़ानी है और ये जहां आर्जी है और यहाँ का सारा सामान आर्जी है। ये ज़िंदगी एक सफ़र है और इंसान आलमे बका की तरफ रवां दवां है। हर सांस उम्र को कम और हर कद इंसान की मंजिल को करीब तर कर रहा है। इंसान की मिसाल इस दुनिया में एक मुसाफिर सी है और अक्लमंद मुसाफिर अपने सफ़र से फरागत के बाद अपने घर की तरफ वापसी की फ़िक्र करता है और ना के परदेस में दिल लगाता और ना ही अपने फ़राइज़ से बेखबर शहर की रंगीनियों में उलझ कर रह जाता है। हमारी असल मंजिल अल्लाह के हुजूर हाज़िरी है। हमें अल्लाह ने एक ज़िम्मेदारी सौंप कर एक महदूद वक्त के लिए इस सफ़र पर रवाना किया है। अक्लमंद का तकाजा तो यही है कि हम अपने ही घर वापस जाएं, मगर जिस घर हमें वापस जाना है वहाँ सिर्फ अच्छे अमाल ही हमारी मदद करेंगे, और वो अमाल जो हमने इस दुनिया में अंजाम दिए। क्या हम नहीं जानते कि मौत से किसी को मुफर नहीं, ना इससे शाह बचे ना गदा। मौत हो, कब्र हो, महशर हो कि गम हो, ये हैं वो मरहले जिनसे कहीं फरार नहीं। खालिक़े कायनात ने फरमाया, क़यामत के रोज़ मुजरिम कस्में उठा उठा कर कहेंगे कि हम तो बस एक पल के लिए दुनिया में गए थे। मोमिल जो बात कर रही थी अभी कि मौत को करीब से देखना, मैं इस बारे में एक अपनी गुमान से अपनी राय रखता हूँ। मेरे ख्याल में जिस चीज़ को खुदा ने तख्लीक किया उसको कभी मौत हो नहीं सकती। ये मौत जिसको हम मौत कहते हैं, इसकी इब्तदा होती है जब हम अपनी माँ के पेट में पहली करवट लेते हैं, और इसकी इंतहा होगी, इसका इख्तिताम होगा जब इंशाअल्लाह ताला हमें कब्र में डाला जाएगा। ज़िंदगी पैदा होने से पहले का नाम और ज़िंदगी कब्र में जाने के बाद का दूसरा नाम
दो ज़िंदगियों के दरमियान के वक्फे को अगर मौत कहा जाए तो मेरे ख्याल में ये गुमान ठीक होगा। इस पर तफसीर करता हूँ। हज़रत इमाम अली करमल्लाह एक दफ़ा खुतबे पे खड़े थे और ख़ुतबा फरमा रहे थे और ख़ुतबे में हदीस फरमा रहे थे और कहते थे कि तुम्हारे चेहरे जितने मर्जी खूबसूरत हों, तुम अपनी ज़िंदगी में अपने चेहरे को कभी देख नहीं सकते। तो कहा, पूछा कि किस तरह नहीं देख सकते? हम तो आईने में अपना चेहरा देख सकते हैं। कहा कि आईने में तुम अपना चेहरा नहीं, आईने में तुम अपना अक्स देखते हो। कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम्हें अपना चेहरा, देखिए कितना घमंड होता है हमें अपने इल्म और अपने चेहरों के ऊपर, और कितना सजाते हैं, और हम अपनी तबई ज़िंदगी में अपने चेहरे को भी कभी नहीं देख सकते। जब मौत आएगी तो इमाम अली करमल्लाह कह रहे थे कि तुम्हें उस वक्त एहसास होगा, अपने सीधी तरफ खड़े होगे तुम, और तुम अपने आप को पहली दफ़ा देखोगे कि तुम किस तरह के हो। तुम लोगों को कहोगे कि मैं तो यहाँ खड़ा हूँ, तुम क्यों रो रहे हो? फिर तुम्हें एहसास होगा मौत का, फिर तुम्हें गुस्ल के लिए लेके जाएंगे, फिर तुम्हें तकलीफ़ होगी कि मुझे इस तरह ना फेरो, मुझे इस तरह ना हटाओ, इस तरह मुझे आराम आएगा, मुझे इस तरह तकलीफ़ होगी। फिर जब तुम्हें कफन पहनाया जाएगा, फिर तुम पे वहशत तारी होगी, फिर तुम चीखें मारोगे जब तुम्हें डाल के जनाजे में कब्र तक लेके जाएंगे। लोगों को इल्तिजा करोगे कि देखो मेरे तुमसे ताल्लुकात हैं, मेरे तुमसे रिश्ते हैं, आहिस्ता चलो ताकि मैं उस घड़े तक देर से पहुंचूं। तुम्हें जब उस घड़े में डाल दिया जाएगा और तुम्हारे ऊपर पत्थर रख दिए जाएंगे, उस अंधेरे में लोगों के वापस जाने के कदमों की चाप को तुम अपनी उस कब्र में सुन सकोगे। जब इमाम अली ये फरमा रहे थे तो एक सहाबी खड़े हुए और इमाम अली करमल्लाह से कहते हैं कि अली, तू तो मौत के बारे में इस तरह बात करता है जैसे तूने मर के देखा हो। अली कहते हैं, रब्बे काबा की कसम, अगर अली 70 दफ़ा भी मरा होता तो अली को मौत पे बिल्कुल यकीन ना होता जितना यकीन अली को रसूल की सुनी हुई बात पर है। ये वो जुमला है जो अली को अली करमल्लाह बना देता है। ख़वातीन हज़रात, मौत का मौजू ऐसा है जिस पे कि जितना कहा जाए, जितना सुना जाए कम है, क्योंकि ये वो वसीला है जिस वसीले से इंशाअल्लाह ताला हमने अल्लाह का अपनी आंखों से दीदार करना है। आज के मेहमानों से आपका तारुफ करवाता हूँ, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। तमिद्दा आपा, अस्सलाम वालेकुम। और आपने ये जो अपने साथ किया है, इस पे आपको मेरी तरफ से छोटा भाई होने की हैसियत से बहुत ही शाबाश है। आप अपने साथ ये हादसा जो है ज़रा एहतियात किए। अभी जैसे इन्होंने बताया ना, ये ऐसे हादसे जो होते हैं ज़िंदगी और मौत के दरमियानी वक्फे हैं कि वो सफ़र को फ़ौरन आपको ताज़ा कर देते हैं। जब मैं गिरी थी तो बिल्कुल इस तरह गिरी थी, ऐसी सहरी ट्रांसमिशन से जा रही थी, शायद हुमैरा की बद्दुआ लग गई थी, हुमैरा ने कहा था यहाँ आओ, और मैं कहीं और चली गई थी। तो उस वक्त वो एक लम्हा होता है ज़िंदगी में जब आपको ये एहसास होता है कि ज़िंदगी और मौत एक सेकंड की है। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा, मेरे शौहर मेरे सामने थे और एक सेकंड था और वो चले गए। तो जैसे अब ये बात कर रही थी तो मुझे भी ये याद आ रहा था कि मौत तो ज़िंदगी में एक लम्हा है। तब इंदा पर दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इन हादसात से सबक दे और हमें बेहतर इंसान बनाए। मेरे हमारे साथ आज पहली दफ़ा है डॉक्टर साजिदा परवीन। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खैरियत से हैं? और इस दुआ के साथ कि आप हमें अपने इल्म से नवाजती रहेंगी और ये इल्म आपके सफ़र, हमारे सफ़र का भी हिस्सा बनेगा इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने आज ऐसे मौजू के ऊपर कि जिसको हम भूले हुए हैं, और कम से कम ये मजमुआ इबादत जो माह रमज़ान मुबारक है, इसमें अगर अपना तजदीद अदा कर लें अपने अमाल का, तो शायद हमारे पास ये जो हम जो जिस आगोश में जाकर हमें अपने अमालों का हिसाब देना और फिर अपने लिए यहाँ जो ज़्यादा राह जमा कर रहे हैं, अभी जैसे बीबी ने कहा, मोमल ने कहा, जो दुनिया में ज़्यादा राह जमा कर रहे हैं दुनिया का, वो गाफिल हैं, और जो ताइब वो हैं कि जो दुनिया से दूर होकर अपने लिए अपने अमाल जमा कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये बहुत बड़ी बात है कि गाफिल में हैं हम या ताइब में हैं, या हम वो अरफान इलाही में शामिल होना चाहते हैं कि जो दीदार के शौक़ में ज़िंदगी को मुख्तसर से मुख्तसर करना सही और गलत तो हमें बताया हुआ है, अब हमारे हाथ में कि हमने क्या करना है। मोमिल, मैं बहुत मुतासिर था इब्तिसाम से और अब भी बड़ा मुतासिर हूँ उसके इल्म से, लेकिन जब उनके छोटे भाई से मुलाकात हुई शाम से, तो यकीन कीजिए कि उनका रंग जो है इनमें बहुत नज़र आता है। शाम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, और बहुत शुक्रिया आप लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं। और जनाब मेरे उस्ताद मोहतरम शाह हुसैन गर्दैदी साहब, सर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सर खैरियत से आप? और हमारे साथ लाहौर से सैयद हबीब इरफानी साहब भी होंगे। अस्सलाम वालेकुम इरफानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। आप सब हजरात को, बिलाल साहब आपको भी, और आप तशरीफ़ फरमाए, सबको अस्सलाम वालेकुम। और हमारी टीम का हिस्सा अली हैदर अस्सलाम वालेकुम। और आज डबल खुशी क्योंकि हमारे पास बनो समा की आवाज़ के दो जजेस मौजूद हैं। ताबिंदा आपा कहा ये ताबिंदा आपा के हम जुमले दे रहे होते हैं, कहा ये कि दो जजेस मौजूद हैं। माशाल्लाह। कि कुछ ऐसा लगा मुझे कि ये जो एसोसिएशन है इतनी बनो समा की आवाज़ के साथ, और ज़्यादा सदमा यूँ भी हो रहा था कि मेरी गाड़ी खड़ी है मेरे मैंने अदारे की, और
اور ابھی بال کی طرف سے جی میرا تو 2 حصہ بنتے ہیں، تو سو میں نے سوچا کہ اب میں بڑی باقاعدگی ویسے میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ جب نہیں ہوتے نا تو ہمیں باقاعدہ برا لگتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہیں. نہیں اب انشاءاللہ علی حیدر پکا وعدہ انشاءاللہ کریں گے. حبیب صاحب آپ سے اگر ذکر کروں، آپ سے ابتدا کرتا ہوں کیونکہ آپ لاہور میں بیٹھے ہیں. حضرت آپ کا ماشاءاللہ تعالیٰ علم بھی، اور آپ جس نشست پہ بیٹھے ہیں، جس دربار پہ بیٹھے ہیں، ظاہر ہے آپ کے تجربات پہ لوگ بھی بہت زیادہ ہیں. حضرت یہ فرمائیے کہ موت خداوند جو ہیں اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور یہ جو میں کہہ رہا تھا کہ جو تخلیق خداوند ہے اس کو موت کیسے آ سکتی ہے، یہ موت کے معنی کیا ہوں گے، یہ کون سا انتقال ہے، یہ کون سی منتقلی ہے، اور خدا کی نظر میں، خدا کے گمان سے اگر دیکھیں تو اس کو کیسے دیکھیں گے آپ؟ بلال صاحب اس میں پہلی بات تو یہ آئے گی کہ موت اس کو حیات کے ساتھ، حیات سے علیحدہ نہیں کیا جا سکتا کہ زندگی ہے تو موت ہے یا موت ہے تو زندگی ہے. اب اس میں قرآن مجید میں ایک جگہ ارشاد ہے کہ کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. اور اس میں بڑی بات جو ہے کہ موت سے تذکرہ کیا گیا ہے کہ تم اللہ سے کفر کیسے کر سکتے ہو، اللہ کا انکار کیسے کر سکتے ہو. تم مردہ تھے، تمہیں حیات ملی، تمہیں پھر موت آئے گی، پھر تمہیں زندگی ملے گی، پھر تمہیں اسی کی طرف لوٹایا جائے گا. ایک اور جگہ بھی یہ ارشاد ہے کہ تمہیں جو تخلیق کیا گیا، تمہیں جو حیات ملی، یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی اور موت میں تمہیں آزمائے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ تم میں کون ایسا ہے جس نے اچھے عمل کیے ہیں، اس میں تمہیں آزمائے. زندگی اس شے کا نام ہے کہ جو نمو کی بات ہوتی ہے، جو بڑھنے کی بات ہوتی ہے، جو گروتھ کی بات ہوتی ہے، جو بڑھوتری کی بات ہوتی ہے، یہ نمو ہے. زندگی ایک احساسات کا نام بھی ہے، زندگی عقل و شعور کا نام بھی ہے، زندگی عمل و عقل کا نام بھی ہے، عقل و علم کا نام بھی ہے، کہ یہ ساری چیزیں جب انسان کے ساتھ چلتی ہیں تو وہ زندگی ہے. یہ سب کچھ جب ختم ہو جاتا ہے تو وہ موت ہے. اب موت اس کائنات میں جس طرح پہلے آیا مبارکہ تلاوت کی گئی کہ جو بھی اس کائنات میں آیا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح کو، ہر انسان کو، ہر جاندار کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. ہر جاندار پر موت وارد ہوگی. موت ہے کیا، موت کس طرح سے ہے، موت کیوں ہے. اور اسی جگہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے شہید کے بارے میں کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، کہ جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں، قتل کر دیے جائیں، انہیں مردہ گمان مت کرو. بل احیاء عند ربہم یرزقون، بلکہ انہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں سے حیات، رزق عطا کیا جاتا ہے، انہیں حیات ملی ہوئی ہے. اور یہ سارا کچھ اس کے لیے کہ وہ زندگی کیسی ہے کہ ایک موت اس شے کا نام ہے کہ آدمی کے گروتھ رک گئی، آدمی کے عمل رک گئے، آدمی کے احساسات ختم ہو گئے، آدمی کا شعور کام کرنا چھوڑ گیا، آدمی کی نظر کام کرنا چھوڑ گئی، اس کے تمام حسیات بے حس ہو گیا وہ. تو یہ ایک فیز کا نام، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا نام، یہ اس کا نام موت ہے. اب اس میں جو اگلی بات، میں دوبارہ آتا ہوں آپ کے پاس. حبیب بھائی میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں. میں شام آپ کو اس بات میں شامل کروں. اس حدیث کو میں سوال کی صورت میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ دنیا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ خواب ہے. اس کی تسلی نہیں ہوئی. اس نے پھر پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ دنیا خواب ہے تو حقیقت کیا ہے؟ آپ نے کہا جب قبر میں پہلی رات اپنی آنکھ کھولو گے، اگر یہ خواب ہے، میں رسول کی بات کو عین لیتا ہوں، میں اس میں کوئی تفسیر نہیں کرتا، عین یہی خواب ہے اور وہ حقیقت ہے، تو حضرت موت یہاں واقعہ ہے یا وہاں واقعہ ہے، یہ اس پہ کیا تفسیر فرمائیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قبل اس کے کہ میں آپ کے سوال کی طرف آؤں، قرآن پاک کی متعدد آیات ذہن میں گردش کر رہی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے تمام کے تمام انسانوں کو قرآن پاک میں مخاطب ہو کے یہ کہہ دیا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ ہم نے تمہیں بے سبب پیدا کیا ہے اور تم نے ہماری طرف لوٹ کے نہیں آنا؟ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. جاؤ بڑے بڑے قلعوں میں چھپ جاؤ،
शीशों के पीछे चले जाओ, ईंटों के महल तमीर कर लो, मौत तुम्हें आन दबोचेगी। कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रूना मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़िकुम, भागो भागो जितना मौत से भागना है ये तुम्हें आन दबोचेगी। जो हदीस आपने बयान की उसी मौजू की कुरान पाक में एक आयत मौजूद है, वो ये है कि कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हमारी तो ज़िंदगी 60-65 बरस की है, कायनात के अंदर, इस दुनिया के अंदर मैक्सिमम इंसानी तारीख़ में मालूम होता है कि 1600 साल का इंसान सबसे लंबी उम्र गुजार चुका है, या 1700, बाद रवायत के अंदर 1500। मैं कहता हूँ 1700 साल का भी इंसान है, कुरान की आयत की तफसीर है। क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे कल क़यामत के दिन खड़ा करके पूछेगा कम लबिस्तुम, कितना अरसा रहे? क़ालू लबिस्ना यौमन औ बअद यौम, अल्लाह की कसम अल्लाह हम तो दुनिया में एक दिन भी पूरा नहीं रहे और उसके भी बाद लम्हे रहे। वो हकीकत नहीं, सराब, कुरान पाक में ये लफ्ज़ सराब जो जिसको आप ख्वाब कह रहे हैं, कुरान पाक में इसको सराब किया गया है कि दुनिया की जो ज़िंदगी है वो सराब है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर को हाथ पकड़ कह रहे हैं कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीब औ आबिरु सबील, क्या कहते हैं दुनिया में ऐसे रहो जैसे तुम गरीब। गरीब का मतलब जो उर्दू में है वो नहीं है गरीब या फकीर। अजनबी क्या मतलब? दुनिया ऐसे गुजारो कि तुम्हें कोई दुनिया में ना जानता हो, अजनबी हो जाओ, तुम्हें कोई दुनिया में ना जानता हो और तुम दुनिया में किसी को ना जानते हो। वाह वाह वाह। और दुनिया इस तरह गुजारो कि जब सुबह हो तो ये गुमान ना करना तुम्हारे ऊपर रात भी आनी है, उससे पहले पहले मौत की तैयारी कर लो। और रात हो तो ये गुमान ना करना कि तुम्हारी जिंदगी सुबह भी आनी है, उससे पहले पहले मौत की तैयारी कर लो। और अजीब वाकया मेरे देन में आ रहा, मैं थोड़ा सा टाइम दूंगा। बिस्मिल्लाह। कायनात के अंदर बुरों के ऊपर भी मौत आई, लेकिन मेरे जहन में जब भी ये वाकया आता है आंखें नम हो जाती हैं। कायनात के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी हस्ती तो कोई नहीं गुजरी। आज इजराइल उनके घर की दस्तक देता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछता है आका मैं आपकी रूह को कब्ज़ कर लूं? आका कहते हैं आज मेरी रूह को भी तू कब्ज़ कर लेगा? इजराइल कहते हैं अल्लाह का हुक्म है, मैं आपकी रूह को भी कब्ज़ कर लूंगा। पास ही जिब्रील अमीन बैठे हैं, आका जिब्रील से पूछते हैं जिब्रील तेरा क्या मशवरा है? जिब्रील कहते हैं आका अल्लाह बाप से मुलाकात का शौक रखता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा की झोली में लेटे हुए ये अल्फाज कहते हैं बल हुआ रफ़ीकुल आला, अल्लाह मैं भी तुझसे मुलाकात का शौक रखता हूँ। और इसी वक्त कायनात के सबसे अफजल इंसान के जिस्म से रूह को जुदा कर दिया जाता है। और शायर अरबी ने बहुत खूबसूरत शेर लिखा जिसका उर्दू तर्जुमा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात इस बात की दलील है कि कायनात में किसी को बका हासिल नहीं। और अगरचे एक हदीस में गराबत मौजूद है बिलाल भाई, मौत इतनी बड़ी हकीकत है कि ये जब सारी दुनिया खत्म हो जाएगी, इसमें गराबत के बावजूद ये सारी हदीसें जमा की जाएं तो हसन का दर्जा है। जब सारी दुनिया के अंदर मौत तकसीम हो जानी है, उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़राइल को हुक्म देंगे पहले आसमान के फरिश्तों की रूहों को कब्ज़ कर लो। और अजीब हदीस के अल्फाज हैं बिलाल भाई, ज़मीन व आसमान का फासला, जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको तो इल्म है, ज़मीन व आसमान के दरमियान हज़ारों कहकशाएं, मिल्की वेज, कितनी गैलेक्सीज हैं, क्या क्या। और हदीस में आता है पहले आसमान के ऊपर अल्लाह का इतना इतना बड़ा फरिश्ता मौजूद है कि जब आसमान पर सजदा करता है तो आसमान की चूल्हे हिलना शुरू हो जाती हैं। और इज़राइल उन सारे फरिश्तों की रूहों को कब्ज़ करेंगे। दूसरे तीसरे, मैं मौजू की तरफ आता हूँ, यहाँ तक कि सातवें आसमान के फरिश्तों की रूहों को भी कब्ज़ कर दिया जाएगा। फिर हामिलीन अरश के बारे में हदीस के अल्फाज हैं 8 फरिश्ते जो मुकर्रब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, अरश तो अल्लाह ने ही उठाया हुआ है लेकिन अल्लाह ने अपनी हैबत और जलाल के लिए इतने बड़े फरिश्ते रखे हुए हैं। उनकी रूहों को इज़राइल जब कब्ज़ कर लेंगे ना तो अल्लाह पूछेगा कायनात में कितने बाकी हैं? इज़राइल कहेगा एक अल्लाह तू बाकी है और तेरे 4 गुलाम बाकी हैं। मैं उस मौजू की तरफ आता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की तरफ। अल्लाह कहेगा इसराफील की रूह को कब्ज़ कर लो, इसराफील की रूह को कब्ज़ कर लिया जाएगा। अल्लाह कहेगा मीकाईल और जिब्राइल की रूह को कब्ज़ कर लिया जाए। अब यहाँ पे जो गिराबत है हदीस में वो ये है, अरश जब भी दुनिया के अंदर कोई जुल्म होता है तो हिलता है। किस वजह से? अल्लाह के यहाँ सिफारिश करता है कि अल्लाह फलां के ऊपर असल में वो उसका हिलना ये नहीं होता कि अल्लाह को इल्म नहीं, एक सिफारिश होती है, एक अर्ज़ होती है कि अल्लाह फलां के ऊपर जुल्म हो रहा है और तेरी जब्बारियत कहारियत जोश में नहीं आ रही। शाम भाई मैं भी साथ साथ एक सवाल इसी में मेंशन करना बात एक मुकम्मल सुन लें, ये बात मुकम्मल कर लें आप। अर्श इलाही उस हदीस के अल्फाज हैं, जिंदगी में उसने कभी कलाम नहीं किया। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़राइल को कहेंगे ना जिब्रील और मीकाईल की रूह को कब्ज़ कर लो, उस वक्त अर्श इलाही कलाम करेगा, अल्लाह ये तेरे बड़े बरगुज़ीदा पैगंबर हैं, अल्लाह इन दोनों को भी मौत आनी है, अल्लाह उनकी सिफारिश करेगा इनको छोड़ दो। तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहेगा अल्लाह की कसम, अपनी कसम खाएगा, मेरी इज्जत की कसम, अगर कायनात में किसी को मौत से बचाना होता तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मीकाईल और जिब्रील को भी मौत आ जाएगी, फिर अल्लाह खुद इज़राइल की रूह को कब्ज़ कर लेंगे। और कुरान पाक के अंदर उस मौके की आयत है लिमनिल मुल्कुल यौम,
3 दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अकेले कायनात में इस नारे को बुलंद करेंगे। 3 दिन रवायत के अंदर मौजूद है, लिमानिल मुल्कुल यौम, आज बादशाही किसकी है? कहाँ है फिरौन जिसने सबसे बड़े रब होने का दावा किया दुनिया के अंदर? कहाँ शद्दाद सामरी? 3 दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस नारे को बुलंद करेंगे, फिर तीसरे दिन आखिर में कहेंगे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज बादशाही सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। क्या खूबसूरत तफसीर है। माजरत मैंने आपकी बात को नहीं बिल्कुल भी नहीं। मैं क्योंकि साथ में ही हम लोग जा रहे थे तो मैंने एक सवाल ये मेरा है कि खुदा ने मौत को ज़रूरत क्यों रखी, क्यों है ये? लियब्लुवकुम, जैसे कि वो पहले भाई पढ़ चुके हैं, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौत को और ज़िंदगी को सिर्फ इसलिए तहलीक किया ताकि ये जान सके अच्छा अमल कोई ना क्यों कौन करता है। देखिए अगर दुनिया में मौत ना हो तो फिर जाबिरों की हुकूमत तो दुनिया में ख़त्म ही कभी ना हो, फिरौन और शद्दाद तो कभी दुनिया से जाए ही ना। तो अगर मौत तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सूरह रहमान के अंदर फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के साथ जिक्र है। बाद मुफस्सिरीन ने किया है कि मौत की पैदाइश का अल्लाह ताला जिक्र करके कह रहा है ये अल्लाह की नेमत है, मौत भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत है, क्योंकि अगर मौत नहीं आनी तो फिर दुनिया में ना होती तो फिरौन हमेशा इस दुनिया पे राज करते। बड़ी खूबसूरत बात कर दी, वाह क्या तफसीर फरमाई हजरत। कोई तफसीर में एडिशन करनी वरना मैं अगली तरफ आऊँ। हजरत ये जो मौत तारी होती है इसके ऊपर भी बहुत हदीसें हैं कि जब मौत आती है तो मौत का अंदाज़ा मरने वाले को पहले से हो जाता है और वो इस दुनिया से अपने आप को मुनक़ता कर लेता है। वो एक लम्हा लेता है जिसमें कि वो आने वाले वक्त को देख रहा होता है। इस पर ज़रा तालीम कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह, आपने जो बात की है कि मौत आती है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब तुम्हारी उम्र 40 साल हो जाए तो आगे देखो, आगे की मंजिल के देखो और कसरत से इस्तिग़फ़ार करो, क्योंकि तुम्हारा वक्त जो है ना वो करीब आ गया। जैसे अभी इन्होंने फरमाया कि 60 साल 65 साल 70 साल यही जो है ना इतनी ज़िंदगी होती है। लेकिन इस ज़िंदगी में जब आदमी गुजरता रहता है, मैं आपसे यह अर्ज़ करूँ कि आदमी की उम्र अगर 80 साल भी हो जाए तो वो पलट के जब एक मर्तबा अपने ऐद रफ्ता को देखता है तो वो उसको बहुत छोटा सा नजर आता है और वो ये समझता है कि ये 80 साल गुजर गए, पता ही नहीं चला, एहसास ही नहीं हुआ। लेकिन जो लोग अपने वक्त की कदर व कीमत को जानते हैं और समझते हैं तो उनके यहाँ थोड़े से वक्त में वो बहुत सारा काम कर लेते हैं। हमारे क्या ये मैं आपसे हमारे यहाँ एक मौलाना अब्दुल हई साहब फरंगी माली गुजरे, उनकी कुल उम्र बाज ने कहा है 34 साल है, बाज ने कहा है 40 साल है, लेकिन किताबों का उन्होंने अंबार लगा दी है। हजरत इमाम गजाली की उम्र कुल जो है ना 55 साल है, लेकिन पूरी दुनिया इस वक्त तक जो है ना वो उनका नाम ले रही है और उनका नाम लेके और जो उनकी तालीमात हैं और जो उनकी फ़िक्र है उसको लेके वो आगे बढ़ रही है। तो जो लोग अपने वक्त को समझते हैं, उसकी कदर व कीमत को, तो वो थोड़े से वक्त में बहुत सारा काम कर लेते हैं। अब मरहला आ जाता है 40 साल बाद। 40 साल जब आदमी के हो जाते हैं तो जब वो 41वें साल में दाखिल होता है तो उसके अंदर ज़ौफ़ शुरू हो जाता है। एक दिन में आंखों की नज़र पे असर पड़ेगा, कानों की समात पे असर पड़ेगा, वो ऐसा ऐसा पड़ेगा, आदमी को महसूस नहीं होगा, बात चलती रहेगी। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जब आदमी की 40 साल उम्र हो जाए तो आदमी इस्तिग़फ़ार शुरू कर दे और आगे की मंजिल जो है वो उसकी तरफ देखे। अब जब ये बात होती है कि आदमी आगे बढ़ता जाता है, 60 साल में पहुंच जाता है, 70 साल में पहुंच जाता है, तो उसको एहसास होने लगता है कि मैं पहले जो है अपने पोते को लेके जाता था मस्जिद में और अब मैं पोते के कंधे पे हाथ रख के मैं मस्जिद में जाता हूँ। पहले मैं खुद अपनी टांगों से चल के जाता था अपनी ताकत से, अब मैंने छड़ी ले रखी है, तो उसको एहसास हो जाता है कि बात आगे की है। मेरे इल्म में ऐसे बेशुमार लोग हैं जिनको कबल अज़ वक्त जो है अपनी मौत का इल्म हो गया था और इसकी बेशुमार मिसालें मैंने सैयदना पीर मीर अली शाह साहब के मुरीद उलमा व मशाइख पर एक किताब लिखी है तजल्लियात मेरे अनवर के नाम से, और उसमें मैंने देखा उनके हालात जब जमा किए तो बेशुमार लोग ऐसे थे जिनको इसका एहसास जो है ना वो पहले हो गया था। खुद हमारे अपने दौर में ऐसे लोग होते हैं जैसा आपने कहा है कि उनको पहले मौत का जो है ना वो एहसास हो जाता है। तो वो असल में इंसान के अंदर जो चीज़ें होती हैं, बाहर का आदमी अंदर के इंसान को नहीं समझता, लेकिन खुद आदमी जो है ना वो अपने अंदर के मामलात को समझता है तो उसको एहसास होता है कि मैं जा रहा हूँ। और जब वो वक्त ख़ास वक्त करीब आता है तो उसके पहले से उसको झटके महसूस होते हैं और कुछ रूहानी शख्सियात जो इस दुनिया से गुजर चुकी हैं वो भी उनके सामने आती हैं
اور وہ بھی ان کو توجہ دلاتی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ اللہ کی رحمت ہے، اس لیے کہ وہ بھی توبہ کا وقت ہے، کیونکہ اگر وہ اس وقت بھی توبہ کر لے، رجوع اللہ کر لے، اللہ کی طرف مائل ہو جائے، اپنے گناہوں کی مغفرت اس سے طلب کرے، تو یہ اللہ جل جلالہ اس کو رعایت دے رہا ہے، یہ جھٹکا دینے کا مطلب۔ کبھی کبھی یہ تجربہ ہوا کہ جب ایسا شخص جو ہے، کئی دفعہ بہت سے ایسے دوست ہیں، بہت سے ایسے احباب ہیں جن کے ساتھ یہ تجربہ ہوتا ہے کہ وہ گزرے ہوئے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، ان کا آخری وقت ہے، لیکن میں نے کبھی اپنی زندگی میں یہ تجربہ نہیں دیکھا کہ وہ شخص اس وقت حالت خوف میں ہو، بلکہ باقی لوگ تو خوف میں ہوتے ہیں لیکن وہ شخص خوف میں نہیں ہوتا۔ نہیں، وہ اصل میں احساس ہوتا ہے نا، اس کو پتہ، وہ تیار ہو جاتا ہے ذہن۔ تو جب آدمی موت کے لیے تیار ہو جائے تو پھر دوسرا یہ ہے کہ جس نے کچھ نیکیاں کر رکھی ہیں، جس نے کچھ کام کر رکھا ہے، تو اس کو احساس بھی ہوتا ہے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں جا رہا ہوں، یہ میرا حقیر سا کام ہے، تھوڑا سا کام ہے، یہ میں اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے ایک صحابی تھے، انہوں نے آپ سے گزارش کی تو آپ نے فرمایا کہ زیادہ نیکیاں جمع کر اور جو ہے نا تو آگے کی تیاری کر۔ اس نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس کثرت نماز نہیں، کیونکہ نیا مسلمان ہوا ہے۔ کثرت نماز کا یہ مطلب نعوذ باللہ من ذالک نہیں کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے، وہ نماز پڑھتے تھے، تھوڑا سا عرصہ ہوا ہے وہ مسلمان ہوئے ہیں، اور ان کی مالی حالت بھی اتنی زیادہ نہیں تھی کہ وہ اللہ کی راہ میں انفاق فی سبیل اللہ بھی کریں، تو یہ ساری چیزیں ان کی کم تھی، لیکن وہ ساتھ بھی نے یہ کہا احب اللہ ورسولہ، میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے فرمایا اس شخص سے کہ المرء مع من احبا، جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہو۔ کیا خوبصورت، تو یہ چیز جو ہے نا یہ خوبصورت۔ ایک وقفے پہ جانا ہے، حضرت واپس آتے ہیں، خواتین حضرت وقفے پہ جاتے ہیں، اور جو حضرت شاہ صاحب بات فرما رہے تھے، دیکھیے کیسی خوبصورت بات ہے۔ ہماری ماں سیدہ عائشہ اس بات کو راوی کرتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جبرائیل علیہ السلام سے مکالمہ کر رہے تھے ایک رات کو، اور اللہ سے کہہ رہے تھے کہ اللہ میری امت میں جو 40 کو پہنچ جائے تو اس کا حساب نہ لینا۔ پھر گفتگو ہوتی رہی، اور یہ گفتگو جو ہے یہ 40 50 60 70 تک پہنچ گئی۔ جو 70 پہ بات آئی تو اماں عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ نے رسول سے کہا کہ یا رسول اے محمد، جب تیری امت میں کوئی شخص 70 کو پہنچ جائے گا تو یہ نہیں کہ میں اس کو دوزخ کی آگ نہیں دکھاؤں گا، مجھے حیا آئے گی کہ میں اس کو دوزخ کی آگ دکھاؤں، ایسا نہیں کہ میں آگ نہیں دکھاؤں گا، بلکہ میں اس کو اپنے سائے میں کھڑا کروں گا، اپنے ذل جلال اس کو اپنے سائے میں کھڑا کرے گا، اور خدا کہے گا کہ اس اپنی محمد کی امت کی طرف دیکھ، اور جن کو تو پہچانتا ہے ان کو تو بے حساب اپنے ساتھ جنت میں لے جا۔ تو یہ رحمت اللہ العالمین کا مقام ہے۔ واپس آئیے انشاءاللہ اس موضوع کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر ایک رنگ جو غم سے جلا مانگتا ہوں، میں سب کے لیے یہ دعا مانگتا ہوں، ہر ایک رنگ جو غم سے جلا مانگتا ہوں، میں سب کے لیے یہ دعا مانگتا ہوں۔ میں ہوں مثل مردہ، مجھے تو جلا دے، کلی دل کی مرجھا گئی ہے، کھلا دے محبت کا دل کو میرے کچھ مزہ دے، میری زندگانی ٹھکانے لگا دے، مجھے اپنے دامن میں مولا چھپا لو، سوائے اس کے میں اور کیا چاہتا ہوں۔ عجب دور آیا الہی بچا
یتیموں کے نالے ہوئے قتل ماں کی گودی کے پالے گلی کوچوں میں پھر ہے دہشت کے حالے ہوئے قیدیے رنج و غم پھر مسلمان میں اس رنج و غم سے پناہ مانگتا ہوں تو مفلس کو لالو جواہر عطا کر جو بے گھر ہے مولا انہیں گھر عطا کر طلب جس کی جو ہے اے داور عطا کر جو مجبور ہیں ان کو یاور عطا کر جو بیمار و لاغر ہے اے میرے مولا مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں ہوا ہے نہ مایوس تیرا سوالی نہیں تیرے در سے پھرا کوئی خالی تو ہی دور کرتا ہے مولا بے حالی دعا کب کہاں تو نے بندے کی ٹالی نہیں التجا ایک میری خاطر میں امت کی خاطر دعا مانگتا ہوں الہی تجھے واسطہ پنجتن کا بطول معظم رسول زمن کا علی مرتضیٰ کا امام حسن کا شہ کربلا خستتاً بے کفن کا نظر رب واحد ذرا ہو کرم کی میں تجھ سے دلی مدعا مانگتا ہوں ہر ایک رنج و غم سے جلا مانگتا ہوں میں سب کے لیے دعا مانگتا ہوں آمین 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 بہت بہت شکریہ علی بھائی بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحبہ سے بھی گفتگو کرنی ہے تو میں ایک سوال اگر آپ کی اجازت پلیز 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 ڈاکٹر صاحب موت پہ بات ہو رہی ہے جب شخص موت میں داخل ہو جاتا ہے تو کیا اس کو پتہ ہے کہ موت آ گئی کیا اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے یہ تو نزا کی سختیوں کے اوپر بات ہے حضرت کعب کے حوالے سے یہ بات ہے کہ یہ کہا گیا کہ موت دراصل ایک ایسی حقیقت ہے کہ آپ اس کو اس طرح سے سمجھے کہ ایک درخت کی شاخ ہے اور اس کی شاخوں کے اوپر بہت سے کانٹے لگے ہوئے ہیں اور وہ
جب آپ کے جسم کے اندر جیسے پیوست کر دیا جائے تو ہر کانٹا ہر رگ سے الگ جائے اور پھر جب وہ سختی سے کھینچ لی جائے تو اس کیفیت کو آپ محسوس کریں، یہ وہ موت کی سکتی ہے۔ اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب یہ ان لوگوں کو محسوس ہوتی ہے کہ جو اپنی زندگی کو فسق میں فجور میں، لیکن جہاں پر یہ بات آ جائے کہ راہ حق کے اوپر چلنے والے، عمل صالح کرنے والے، تو وہ اس کو بہت پیار سے اور بہت انداز سے لیا کرتے ہیں۔ یہاں پر کہا گیا کہ 5 چیزوں کو، 5 صفات کو 5 صفات کے ساتھ بڑا گہرا رابطہ ہے، اور یہ عام زندگی کے اندر بھی سمجھنے والی بات۔ کہتے ہیں کہ جوانی کو ضعیفی سے پہلے سمجھو، ٹھیک ہے، مالداری کو فقر سے پہلے سمجھو، آرام کو محنت سے پہلے سمجھو، اور زندگی کو موت سے پہلے سمجھو۔ تو جہاں پر جو فلسفہ ہے، قدرت نے کائنات کے اندر ہر چیز کے 2 پہلو پیدا کیے ہیں۔ غم نہ ہوتا تو خوشی کی ہمیں قدر و قیمت نہ ہوتی، رات کی سیاہی نہ ہوتی تو صبح کا اجالا نہ پتہ چلتا، دکھ نہ ہوتا تو سکھ نہ ہوتا۔ تو اسی طرح سے زندگی اور موت کے درمیان ایک گہری مماثلت ہے۔ جب ابھی ہمارے قبلہ محترم نے فرمایا کہ جب ابو البشر اور افضل البشر، جن کے اوپر کائنات کا دار و مدار ہے، جن کے لیے کائنات بنائی گئی، عالمین بنائے گئے، جب وہ اس حقیقت سے مستثنیٰ نہیں تو ہم جیسے لوگ کہاں اس سے دور ہو سکتے۔ ایک اور بات بتاؤں کہ جب اس کے اندر یہ کہا گیا کہ حضرت داؤد طائی کی چھوٹی سی بات بتاؤں، انبیاء کرام اور آپ اور دوسرے لوگوں کو اگر لیتے ہیں تو یہ تو ظاہر ہے کہ نقائص سے پاک ہے، اور ان کا اس فیز میں داخل ہو جانا کہ یعنی کہ ایک جسم سے روح کا نکل جانا، یہ ایک انتقال ہے، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جانا، ان کو وصال کہا گیا۔ حضرت داؤد طائی کی میں بات بتاتی ہوں کہ جب نماز کا وقت آتا تھا تو وہ سرپٹ کہتے ہیں کہ دوڑتے ہوئے بھاگا کرتے تھے مسجد کی جانب۔ لوگ کہتے تھے کہ ابھی کافی نماز میں ٹائم ہے، آپ کیوں وقت سے پہلے جا رہے ہیں؟ ان کا جواب بہت خوبصورت جواب ان کا، انہوں نے یہ کہا کہ قبرستان کے سارے مردے مسجد کے دروازے پر میرے منتظر ہیں، اگر میرا یہ فریضہ مجھ سے باقی رہ گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ موت آ جائے اور میں اس حقیقت کو پالوں۔ تو لوگوں نے اس طرح سے موت کو جانا، اس طرح سے سمجھا۔ ابھی بات ہو رہی تھی حضرت امام غزالی کی، عمر 55 سال ہے لیکن کلام اور کام کیا کر کے گئے، علم بھی کتنا ہے، کمال کا علم ہے، فضل کا ہے۔ ان کی چھوٹی سی بات سے بہت ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہیں، اور یہ چیزیں کس لیے؟ عام زندگی کے جو مشاہدات، جو تجربات ہیں، میں کہہ رہی ہوں پھر کہ انبیاء کرام اور دوسرے اولیاء کرام، میں ان سے بزرگان سلف، یہ تو وہ ہے نا کہ جنہوں نے مجاہدہ کیا، راہ حق کے اوپر آئے اور انہوں نے زندگی اور موت کی نفس کو مسخر کیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے اپنا ذات راہ بنایا۔ حضرت امام غزالی کی بہت خوبصورت بات، علم کتنا، فضل کتنا، کمال کتنا۔ ایک مرتبہ اپنے دوست کے پاس گئے، دوست ان کا گھبرایا ہوا، چیختا ہوا پھر رہا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ مطلب میرا امامہ شکنوں کے اندر ہے، اس کے اوپر کلف لگاؤ، میرے لباس کو آراستہ کرو، میری تلوار کو چمکاؤ۔ اللہ فلاں چیزوں کے بارے میں، یعنی دنیاوی چیزوں کی آرائش و زیبائش کے لیے وہ شخص نہایت پریشان۔ حضرت امام غزالی کا دوست ہے، دیکھ رہے ہیں اس کو، جب بہت دیر تک اس کو گھبراتے ہوئے نوکروں پر چیختے ہوئے دیکھتے رہے تو پھر اس کے بعد انہوں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ یہ بتاؤ کہ کہاں کی تیاری ہے؟ تو اس شخص نے کہا، دوست نے کہا کہ خلیفہ وقت کے دربار میں جانے کے لیے اپنی تیاری کر رہا ہوں۔ تو امام غزالی کا جملہ بڑا کام کا ہے اور کلام کا ہے، انہوں نے کہا کہ دوست، خلیفہ وقت کے دربار میں جانے کے لیے تو تم نے اتنا کام کیا، خلیفہ ابدی کے دربار میں جانے کے لیے کیا کام کیا؟ سبق فرمایا آپ نے۔ حضرت سوال اپنی جگہ قائم ہے کہ جب منتقلی ہوتی ہے تو ایک شعور سے دوسرے شعور میں جب جا رہے ہیں تو کیا اس وقت اس شخص کو جو کہ منتقل ہو رہا ہے اس کو شعور بدل جاتا ہے، اس کو احساس ہوتا ہے وہ میری بات سن رہا ہے؟ میں اس کی مثال جو دینا چاہ رہا ہوں نا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ میں ان لوگوں سے بات کرنا بھی ہے جو لوگ اس کنویں میں اور گڑھے میں تھے، اور کہا کہ یہ بہتر سن سکتے ہیں۔ اس پہ توجہ فرمائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلال بھائی، جس بات کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے وہ تو ہے ایک موجزانہ واقعہ ہے، لیکن قرآن پاک میں اس کی تائید موجود ہے۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، جب اللہ کہہ رہا ہے جب تم ظالموں کو یا جن لوگوں کی جانوں پہ ظلم، جو اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں، ان کو موت کے وقت دیکھو تو جب وہ فرشتوں کو اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہوئے دیکھتے ہیں، عذاب کے فرشتوں کو، تو وہ اس ٹائم جسم سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، ان کی روحیں وہ اس وقت اللہ رب العزت کی طرف رجوع بھی کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ قرآن کی آیت ہے کہ آمنت بربی موسیٰ و ہارون۔ فرعون کا انسانی تاریخ میں بلال بھائی انا الحق کا نعرہ منصور نے لگایا اور انا ربکم الاعلیٰ کا نعرہ فرعون نے لگایا۔ اس سے بڑا انسانی تاریخ میں نعرہ نہیں گزرا کہ میں ہی سب سے بڑا رب ہوں۔ وہ سب سے بڑا رب ہونے کا دعوے دار جب اس کے سامنے پردے ہٹ رہے ہیں، فرشتے ہاتھ پھیلائے اس کا استقبال کر رہے ہیں، تو وہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پہ ایمان لاتا ہوں۔ اللہ رب العزت کیا کہتے ہیں؟ الآن، اتنا عجیب جملہ، الآن وقد عصیت، آج ایمان لانے کی کوشش کرتا ہے، ساری زندگی برائیوں میں گزار دی،
जैसे कि मौलाना ने वक्फे की में एक हदीस की तरफ इशारा किया कि इंसान की तौबा उस वक़्त तक कबूल होती है मालम युगरगर। युगरगर एक ऐसी आवाज़ है जिसके बारे में फुकहा कहते हैं जब रूह अपनी एड़ी लगाती है, ये नहीं कि इब्तदाल जब रूह निकल रही है तब गरगर की आवाज़ नहीं आती, जब हलक के ऊपर अपना आखिरी कदम रखती है ना जोर से, उस वक़्त तक भी इंसान की तौबा कबूल हो जाती है। उस वक़्त तक, ये सही हदीस है, उस वक़्त तक भी इंसान की तौबा कबूल होती है। हमें ये चाहिए बिलाल भाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवा है, नमूना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे ज़िंदगी गुजारी, कायनात के ताजदार हैं, कौन सा खजाना आपकी दस्तरस से बाहर है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही हदीस है, एक मरतबा ज़मीन पे लेटे हुए हैं, लेट के उठते हैं तो आपके चेहरे पे निशान है चटाई का, जिस्म पे निशान है, सहाबा के दिल पे चोट लगती है कि हमारा सिपा सलार है, हमारी रियासत का हुक्मरान है, आका आपके लिए नरम बिस्तर का इंतजाम कर लिया जाए। आका कहते हैं मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल इस दुनिया में एक मुसाफिर की तरह है कि वो जो एक दरख्त के नीचे सिर्फ वक्त, इस दुनिया की मिसाल एक दरख्त है और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुसाफिर हूँ जो साए को इस्तेमाल करता है आराम के लिए और आगे सफर। मैंने यहाँ पे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुतअद्दिद हदीस हैं, चंद हदीसों की तरफ बस इशारा करके बात खत्म करता हूँ। हजरत आयशा कहती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी ऐसे गुजार के गए हैं कि पूरी जिंदगी बिलाल भाई बड़ी तवज्जो की बात है, पूरी जिंदगी एक दिन ऐसा नहीं था कि जब तय में रखने के लिए कोई सूद मौजूद हो। आए जब तय में रखने के लिए। एक कॉलर ले लूं। नवीद अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम नवीद। जनाब जनाब हुजूर खैरियत से आप? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हुक्म फरमाइए। ये कहना चाहते हैं कि मोमिन की मौत के लिए हमने सुना है कि मोमिन को जो मौत आती है वो इस तरह आती है कि जैसे पानी की मट से बूंद निकलती है। अच्छा, लेकिन एक तरफ एक नबी का भी जिक्र हमने सुना, मैं नबी का नाम भूल गया हूँ, कि उनसे जब अल्लाह ने पूछा कि तुम्हें कैसे मौत आई, तो उन्होंने कहा ऐसे आई जैसे कोई कपड़ा कांटों में फंस जाता है, उसको खींचते हैं तो कितनी मुश्किल से निकलता है। तो वो नबी के मोमिन नहीं है। हज़रत बहुत खूबसूरत सवाल पेश खिदमत है। सवाल है कि जो मोमिन को मौत आती है वो कितनी आसान होती है, और अगर कोई मोमिन नहीं है तो उसकी मिसाल क्या ये दी जा सकती है कि कांटों पे से एक रेशम की चादर को खींचा जाए? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अन्नासु नियामुन इज़ा मातू इंतबहू, लोग नींद में हैं, गफलत में हैं, जब ये मरेंगे तो उस वक्त ये बेदार हो। तो जब मोमिन के ऊपर मौत आती है तो मोमिन पहले से बेदार होता है, दूसरे लोग जो हैं गैर मोमिन वो गाफिल होते हैं। मौत से मोमिन कभी भी गाफिल नहीं होता। मोमिन जो है वो हमेशा मौत को पेश नज़र रखता है, तो इसलिए उसकी मंजिल जो है ना वो आसान होती है और वो आसानी से आगे बढ़ता रहता है। अब जब मोमिन की मौत आती है तो दूसरे लोग जो हैं वो उस वक्त हसरत में होते हैं, परेशानी में होते हैं, लेकिन मोमिन जो है वो कुर्ब खुदाबंदी का मोहताज होता है और उस वक्त उम्मीद होती है उसको कि मैं अपनी मंजिल की तरफ जा रहा हूँ। बल्कि हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक बात लिखी है कि एक बुज़ुर्ग थे, अल्लाह वाले थे, तो उनके मौत का वक्त आया तो वो जन्नत का मंजर उनके सामने पेश किया गया, तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। तो उन्होंने कहा मैंने इसलिए कि तो अल्लाह की इबादत नहीं की थी, मैंने तो अपने रब को राज़ी करने के लिए अल्लाह की इबादत की थी, तो अब मुझे ये बताया जाए कि मेरा रब जो है वो मुझसे राज़ी है। तो मोमिन जो है उसकी ये शान है, वो इस मर्तबे में होता है, लिहाजा जब वो आगे जाता है तो अल्लाह जल्ल जलालहू के फरिश्ते जो है वो उसका इस्तेकबाल। बड़ी खूबसूरत बात, लेकिन वक्फे पे जाने बड़ी माजरत। ख़वातीन हज़रात, इमाम हसन बसरी जो है ये बाज़ार से गुजर रहे थे तो कीचड़ था, बारिश हुई थी और एक हिजड़ा वहाँ से गुजर रहा था और हिजड़े ने थोड़ी सी कुपी हुई हुई थी तो ज़रा बड़ा डामाडोल चल रहा था। तो इमाम हसन बसरी ने उसको कहा कि ज़रूर तो ध्यान कर गिर ना जाए। हिजड़ा था, खड़ा हुआ और इमाम हसन बसरी से कहता है हसन अगर मैं गिरा तो मैं तो हिजड़ा हूँ जो गिरूँगा, तू अपना ध्यान कर, तू गिरेगा तो तेरे साथ उम्मत गिरेगी। ख़वातीन हज़रात वापस आइए और बात करूँगा इंशाअल्लाह ताला जो हज़रत उमर ख़त्ताब ने अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर को वसीहत की, वो मौत कैसी थी जो आपकी वसीहत थी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और सहाबा से बातें कर रहे थे और एक खातून आई, उसने यमन की एक चादर जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़ा दी और हदीस में लिखा है कि वो धारीदार चादर थी। वहाँ पे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ भी बैठे थे,
انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ یہ چادر مجھے دے دیجیے. آپ نے وہ چادر ان کو عطا فرما دی. صحابہ نے اس پہ بہت تھوڑا سا اعتراض کیا. حضرت عبد الرحمن بن عوف سے کہا کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ایک ہی چادر تھی, تم نے وہ بھی مانگ لی. حضرت عوف کہتے ہیں یہ چادر میں نے اس لیے نہیں مانگی کہ میں اس کو اوڑھا کروں, میں نے یہ چادر اس لیے مانگی ہے کہ جب میں مروں تو یہ میرے کفن کے طور پہ استعمال کی جائے. خواتین حضرات, اگر ان صحابہ کو یہ علم نہ ہوتا اور یہ یقین ایمان کی حد تک نہ ہوتا کہ برکت جو ہے وہ اس چادر میں ہے اور حساب جو ہے وہ قبر کے اندر ہے, تو اس چادر کو کبھی نہ مانگتے. حضرت ادباً یہ سوال کر رہا ہوں کہ قبر کے اندر جب اتار دیا جاتا ہے اس کے بعد کے کیا معاملات ہیں؟ قبر میں اتار دیا, دیکھیں اس کے جو بعد معاملات ہیں وہ حدیث میں بڑے واضح طور پہ وہ برزخی زندگی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم, برزخ سے مراد بتا دیجئے گا. برزخ سے مراد برزخی زندگی کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک جو ہے, فوت ہونے سے بعد سے لے کر قیامت تک کا جو دور ہے اس کو برزخ کہتے ہیں. تو یہ برزخی زندگی ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ اس سے سوال کیا جاتا ہے ما ربو کا, من ربو کا, ما دینو کا. وہ سوال اس کو قبر میں اٹھا کر کیا جاتا ہے؟ اس کو حدیثی میں یہ ہے کہ اس کو بٹھایا جاتا ہے. اس کو بٹھایا جاتا ہے, بٹھا کے اس سے سوال کیا جاتا ہے, اور پھر اس سے یہ سوال کیے جاتے ہیں. تیسرا سوال یہ ہے ما تقول فی حق حاضر رجل, کہ ان شخصیت یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ ہے. تو یہ سارے سوالات اس سے کی جاتے ہیں. دیکھیں یہ باتیں ایسی ہیں کہ یہ ضروری نہیں کہ آپ قبر کھول کے بیٹھ جائیں اور یہ سمجھیں کہ یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. اس کو اس طریقے سے ناپا نہیں جا سکتا. یہ ایک جو ہے نا غیب کا معاملہ ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے اس کیفیت کو آپ نے بیان فرمایا لوگوں کے سامنے کہ یہ مرنے کے بعد جب آدمی قبر میں جاتا ہے اور پھر اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے. اب دیکھیں نا قرآن حکیم میں یہ آتا ہے کہ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب, اور پھر یہ ہے کہ النار یوردون علیہ غدوا وعشیا, کہ فرعون تو مر گئے, ابھی قیامت آئی نہیں ہے, لیکن قرآن حکیم یہ بات کہہ رہا ہے کہ صبح و شام ان کے اوپر جو ہے نا آگ پیش کی جاتی ہے, یعنی ان کو آگ کا عذاب دیا جاتا ہے, اور یہ قیامت تک رہے گا. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی عذاب قبر کے بارے میں بے شمار حدیث ہیں جس میں آپ نے اس بات کو وضاحت فرمایا. اس لیے علماء اسلام کا یہ موقف ہے کہ عذاب قبر کے بارے میں کہ وہ حق ہے, اور وہ حضرت جو روح ہے یہ امر رب ہے. اب جو قبر کے عذاب کی ہم بات کرتے ہیں, یہ بیٹھنے کی بات کرتے ہیں, ہو سکتا ہے یہ ماں بعد الطبیعات ہو, یہ ہماری سمجھ اور ہماری فہم میں نہیں آتا, لیکن یہ سوال تو پیدا ہوتا ہے نا کہ وہ جو آگ دی جا رہی ہے, وہ جو عذاب دیا جا رہا ہے, وہ امر کو دیا جا رہا ہے, رب کے امر کو روح کو دیا جا رہا ہے یا جسم کو دیا جا رہا ہے, کس پہ عذاب آ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلال بھائی قرآن پاک میں اس کے بارے میں بڑے واضح احکامات موجود ہیں. اس حدیث کی طرف اشارہ کیا ہے مسلم شریف کی, دوسری حدیث بخاری شریف کو اگر ملا لیا جائے اس کے اندر یہ لفظ موجود ہے کہ جب قبر کے اندر مردے کے اندر دوبارہ روح پلٹائی جاتی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, جب تک روح جسم کے اندر دوبارہ نہ پلٹائی جائے مردہ کلام نہیں کر سکتا, بیٹھ نہیں سکتا, اٹھ نہیں سکتا. اب جو اعتراض کرنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, کے اندر تو اللہ تعالیٰ نے موت کے وقت کہہ دیا کہ وہ روح کو اعلیٰ علیین میں اللہ نے رکھ دیا. اب ان دونوں حدیثوں میں تطبیق یہی ہے کہ روح کو اعلیٰ علیین سے ہی واپس پلٹایا جاتا ہے, اور وہ معاملات اللہ رب العزت اس کو وقتی طور پہ بلا دیتا ہے, جو اس کا استقبال فرشتوں نے کیا ہوتا ہے, قبر کے اندر دوبارہ اس کو اٹھایا جاتا ہے. اور جو بات آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ روح اور جسم کے اتصال کے ساتھ کیا ان کو عذاب دیا جاتا ہے, تو غالب گمان محدثین کے نظر میں یہی ہے, گمان یہی ہے کہ روح پتہ مرنے کے بعد ہی چلے گا. ہاں پتہ, لیکن غالب گمان یہی ہے کہ روح اور جسم کے اتصال کو ہی یہ پتہ اس کو چلے گا جس کو عذاب ہوگا. اور دوسری بات بلال بھائی اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے نا کہ جب یہ جو جسم اللہ رب العزت نے دنیا میں بنایا, بعض حدیث کے اندر لکھتا ہے جو آتا ہے شہید کے بارے میں, اللہ رب العزت نے یہ جسم تو جنت میں نہیں لے کے جانا, یہ تو قبر میں رہنا ہے. اس کا مطلب یہ نعمتوں سے فیض یاب ہونے کے لیے ایک جسم ضروری ہے, تو اللہ تعالیٰ ان کو پرندوں کے کالم میں ڈالتا ہے. کیا مطلب, یعنی روح کو پرندوں میں ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ نعمتوں سے فیض یاب ہو سکے. یہ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیے جو عذاب ہے وہ اس کو قبر میں مل گیا, فرض کیجئے کہ وہ, مجھے نہیں پتا کہ اس کا وقت کتنا ہوگا, یہ بھی فرما دیجئے کتنا اس کا وقت ہوگا. جو عذاب قبر ہے کیا یہ کنٹینیو کرتا ہے قیامت تک کے لیے, یا یہ پھر رک جاتا ہے؟ بلال بھائی اس کی تفسیر محدثین نے اس طرح کی ہے کہ جو برا آدمی ہے نا, برا آدمی اگر قیامت سے صرف 3 دن پہلے فوت ہوا ہو, صرف 3 دن پہلے, اور وہ 3 دن کا عرصہ اس کو ایسے لگے گا میں نے 3000 سال عذاب میں گزارے. اور تکلیف کا جو لمحہ ہوتا ہے, آزمائش کا جو لمحہ ہوتا ہے, ہمیشہ انسان کو طویل ہی لگتا ہے. اور جو مومن بندہ ہے
नम का नौमतिल अरूस की जो हदीस है उसके बारे में ये आता है वो 3000 साल पहले भी क़यामत से मरा होगा तो उसको लगेगा मैंने 3 लम्हों में ये सफ़र तय कर लिया। क्या बात। इसका मतलब ये है कि वो वाकई जब इंसान कब्र में बुरा आदमी डलता है तो उसके लिए वो सफ़र बहुत तवील हो जाता है। ये एक अलग टॉपिक है पूरा, और मुतअद्दिद अहादीस मौजूद हैं कब्र का आपस में मिलना, कब्र के मुख्तलिफ अदाब के बारे में, सांपों के बारे में बड़ी तफसील से ये बातें मौजूद हैं। डॉक्टर साहब एक ये भी सवाल अक्सर सुनने में भी आता है कि अगर अजाब कब्र में मिल गया, जिस भी सूरत में मिल गया, तो फिर रोज़े महशर हिसाब किस चीज़ का है? जो अभी मौलाना साहब ने यह फरमाया ना कि यहाँ पर तो जो आपने कहा कि एक अलग बहस है कि पसलियों का टूटना या जिस्म का कड़कड़ाना, ये सारी चीज़ें तो यहाँ कब्र के अंदर मौजूद हो रही हैं, लेकिन जो आपने अमाल जो दुनिया में किए हुए हैं यही अमालों का कंटिन्यूटी तो वहाँ तक बरकरार रहेगी। ये पसलियाँ तो तभी टूटेंगी ना अगर कब्र में अजाब आएगा जी। पसलियाँ जो है वो एक नेक आदमी तो ये सफर यहाँ से शुरू हो गया, गुनाह माफ होते हैं, ये हदीस में आता है। हर अजाब के साथ, हर तकलीफ के साथ गुनाह माफ होंगे। बुनियादी तौर पे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को जन्नत में ही दाखिल करने के लिए बनाया ना, तो जिसका जितना बुरा अमल है। इतनी अच्छी बात की है यार, क्या बात है, वाह वाह। ये फिर से कहिए हज़रत आदम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसका वारिस, जन्नत का वारिस बनाया। आदम की तहलीक ही जन्नत के लिए हुई है और इंसानों की तहलीक जन्नत के लिए हुई है। अब जिसने जितना जुर्म किया उसको उतनी सजा मिल के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको पाक साफ करना है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के अज़ाबों का मकसद ये नहीं कि उसको तकलीफ में देना है, जैसे कि जो शरी सजाएं हैं इनके बारे में हज़रत माइज का जो वाक़या है, शबीबा गामदिया का जो वाक़या है कि ये जो सजाएं हैं ये अजाब देने के लिए नहीं है, ये मैल कुचैल साफ करने के लिए है। दुनिया में अजाब भुगत लिया जिसने वो आखिरत में भी दुनिया है। क्या बात है, क्या बात है। हज़रत ये जो आप फरमा रहे थे कि कब्र से का जो सफ़र है ये ख़त्म हुआ और अब क़यामत तक का इंतज़ार है, ये एक वक्फ़ा है, इसमें क्या ये मुमकिन होता है कि रूहें जो हैं ये दोनों आलमों की खबर रखती हों, आ रही हों, जा रही हों, या कोई ऐसा सिलसिला है? देखिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ल जलालहू ने बड़ा इल्म अता फरमाया था। अभी आप बात कर रहे थे उनसे तो उन्होंने कहा इनकी तरफ आप जाएं इस मसले में, तो मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र के बारे में फरमाया है कि आखिरत के जितने मामलात हैं ये उसका मुकदमा है। बिल्कुल, जो इससे बरी हो गया वो आखिरत में भी बरी हो जाएगा, और जो इसमें फंस गया तो वो आखिरत में भी जो है ना वो फंसेगा। तो इसलिए कब्र इसको भी कहा जा सकता है कि उसको पता है कि मैंने आगे भी फंसना है जाके। जब उसको अज़ाब कब्र हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि उसके जराइम मौजूद है और उसकी सजा जो है ना वो उसको दी जा रही है। तो अब ये जो है ना ये जो आगे का निज़ाम है मतलब इस दुनिया का भी और आखिरत का भी, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें इरशाद फरमाई हैं, अब आप ये देखें ना अजीब व गरीब बात है कि आप जो है हज्जतुल विदा में ऐलान कर रहे हैं कि मैं जाने वाला हूँ, आप जो है ना वो आयशा सिद्दीक़ा को बता रहे हैं कि मैं जाने वाला हूँ, आप हजरत फातिमा को बता रहे हैं कि मैं जाने वाला हूँ, तू सबसे पहले आएगी मेरे साथ जो है ना मेरे पास आएगी। तो ये सारी बातें अल्लाह जल जलालू ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दी थी। और ये बात मैं आपसे अर्ज कर दूं, कब्र मरने के बाद जब आदमी को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो ये आगे का जितना निज़ाम है ये सारे का सारा अल्लाह और उसके रसूल के बयान पर मौकूफ है। उसमें मेरी अकल या मेरी मालूमात जो है वो काम नहीं देती। जो अल्लाह ने फरमाया, जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया वही बुनियाद है, और वो हमारी समझ में आए या ना आए हम उसको जो है ना उसी तरीके से आपका बढ़ा दूं, ये मामला कब्र से आगे का नहीं है, ये कब्र से पीछे का भी यही मामला है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कह दिया। तो इसलिए जो है ना ये जो आलम के आगे की खबरें हैं सारी, ये सारी के सारी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई हैं और हम इनको मिनवान कबूल करते हैं। और उसमें मौलाना रूम साहब के कायदे के मुताबिक कि अक्ल कुर्बाकुन बपेशे मुस्तफ़ा, हम अपनी अकल को छोड़ देते हैं और नबी के कदमों से मुंसलिक हो जाते हैं। मैं जो बात कह रही थी वो ये ख्वाजा हसन बसरी के हवाले से भी ये बात साबित है कि उन्होंने ये कहा कि एक मर्तबा एक औरत उनके पास आई और कहा कि मुझे अपनी बेटी का हशर देखना है या बेटी से मिलना है, तो उन्होंने उसको तरीक़ेकार बताया कि दो नमाज़ी, तो उसको नज़र आता है कि उसकी बेटी आग की मतलब शोलों में या अलाव में जल रही है और हथकड़ियाँ पहनी हुई है। वो रोती हुई वापस आई उनके पास और उनसे कहा कि मैंने तो अपनी बेटी को इस आलम में देखा है। फिर आप खड़े हुए और आपने ख़ुद जो भी अदा किया, जो भी दुरूद शरीफ पढ़ा, उसके बाद उन्होंने कहा अब जाके फिर देखो, तो देखा कि उसकी बेटी जो है कब्र में अज़ाब में। मगर यहाँ इसका मतलब के साथ अगर मैं इस रवायत को मान लूँ ना, सच यकीनन सच होगी, अगर मैं मान लूँ ना तो इस वक्त जितने लोग बैठे हैं ना दुकानें खोल के, खुदा की कसम उनकी दुकानें चमक जाएंगी कि लोग जाएंगे कि जनाब मेरे बाबे को मिलाओ, मेरे अब्बा को मिलाओ। ये है कि जब आप एक इंस्टीट्यूशन कायम हो जाएगा कब्रिस्तानों के ऊपर, जब ये कह दिया गया हम जिंदा हैं, हम इस दुनिया में है, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, वो मुंतकिली में है, उनका हिसाब जो है इस दुनिया में जानना
حضرت بڑا لیکن یہ آپ کیسے ثابت کریں گے؟ سوال میں ایڈیشن کروں گا جو آپ نے روحوں کے واپس پلٹنے کی بات کی ہے نا، قرآن پاک کے اندر جو تمام واقعات ہیں نا، اس میں صرف ایک واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزانہ طور پہ ہے کہ روحوں کو جسموں سمیت واپس پلٹایا جائے، وہ مسجد اقصیٰ میں انبیاء کا جمع ہونا۔ اس کے علاوہ قرآن پاک میں واضح طور پہ موجود ہے سورہ یاسین کی جو آیت ہے، وہ شہید اللہ رب العزت کو کہتا ہے یا لیتا قومی یعلمون، اللہ تعالیٰ مجھے ایک موقع تو دے میں ان کو جا کے بتا سکوں کہ تو نے میرے ساتھ کیسی میزبانی کی ہے۔ اس کا مطلب صاف یہ ہے کہ اللہ رب العزت روحوں کو دوبارہ دنیا میں آنے کی اجازت نہیں دیتا۔ ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعجاز ہے کہ ان کے لیے تمام انبیاء کو دنیا میں بھیجا گیا جن کی امامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ یہ واحد ایک واقعہ انسانی تاریخ میں ملتا ہے، کیونکہ اور بعض فقہا کے نزدیک اگر روحوں کا واپس آنا اسلام میں جائز ہوتا یا حدیث یا قرآن سے ثابت ہوتا تو اللہ کو 1,24,000 انبیاء کی ضرورت نہ ہوتی، ایک ہی نبی کافی تھی، ایک ہی نبی کافی تھا، صرف ایک نبی آتا وہی جاتے، وہی آ جاتے، وہی جاتے۔ حضرت ایک جملہ دیکھیں قرآن حکیم فرقان حمید میں آتا ہے کہ وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ، کہ اے نبی جو انبیاء کرام ہم نے آپ سے پہلے بھیجے ہیں، آپ ان سے پوچھیں کیا اللہ نے رحمان کے علاوہ کسی اور کی عبادت کا حکم دیا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی جو ہیں وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں جو انبیاء کرام عالم برزخ میں ہیں، اور وہ انبیاء کرام جو ہیں وہ ان کا جواب دے سکتے ہیں۔ لیکن اب آپ سوال یہ بات کریں کہ یہ مجھے بھی جواب ملنا چاہیے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ صلاحیت جو نبی میں ہوتی ہے وہ غیر نبی میں نہیں ہو سکتی۔ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ آج جمعے کا دن ہے، کہا جاتا ہے کہ جمعے والے دن روحیں جو ہوتی ہیں وہ اپنے گھر کی طرف واپس آتی ہیں، تو یہ بات کیا کتنی سچ ہے؟ جمعے خالی جمعے کے نہیں بلکہ بڑی راتیں جو آتی ہیں ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ یوں تو رات آتی ہے روز گزر جاتی ہے۔ حضرت امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس پہ ایک پورا رسالہ لکھا ہے ان موضوعات پہ، اور ابن قیم نے بھی ایک کتاب الروح کے نام سے ایک پوری کتاب لکھی ہے، اور روحوں کے آنے جانے کا معاملہ جو ہے نا ان لوگوں نے بڑے وضاحت کے ساتھ یہ باتیں ان میں لکھی ہیں کہ روحیں جو ہیں وہ اپنے جو متعلقین ہیں، جو لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں، ان سے سوال کرتی ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ جو لوگ فوت ہو گئے ہیں وہ ان کے محتاج ہوتے ہیں کہ ان کے لیے دعا کی جائے اور ان کے درجات جو ہے نا وہ بلند ہوں۔ جملہ آخری فرما دیجیے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اس میں یہ ایڈیشن کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن و حدیث سے ایک بھی روایت یا قرآن کی آیت میں واضح طور پہ موجود ہے ان الابرار لفی علی، ابرار کی جو نیکوکاروں کی اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ان کو علیین میں بند کر دیا اور جو کافر ہیں ان کو سجین میں بند کر دیا ہے۔ اس کا مطلب صاف ظاہر ہے کہ ان کی روحوں کا دوبارہ دنیا میں آنا نہیں ہوگا، بالکل انتہائی مشہور۔ لیکن ایک بات ہے، وہ محتاج ہوتی ہیں، وہ ہماری دعاؤں کی محتاج ہوتی ہیں۔ ایک بات ہے، قرآن حکیم فرقان حمید یہ بات کہتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، کہ اللہ جل جلالہ کی بارگاہ میں جو ہے نا وہ زندہ ہیں، ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ رزق کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ کے انوار و تجلیات کا فیضان ان پہ اوپر ہو رہا ہے۔ حضرت بہت شکریہ، حضرت بہت شکریہ، ڈاکٹر صاحب بہت مہربانی، بالکل وقت ختم ہو گیا۔ خواتین حضرات، حضرت عمر کی جو روایت تھی وہ آپ کو عرض کرتا چلوں، اپنے بیٹے کو کہتے ہیں کہ مجھے کفن سادہ پہنانا، کیونکہ اگر مجھے اللہ نے قبول کر لیا تو پھر اللہ کا دیا وہ لباس پہنوں گا، میرے جنازے کو تیز لے کے چلنا، کیونکہ اگر میں بخشا گیا تو پھر تم میرے اور اللہ کے درمیان میں شامل ہو، اور اگر میں نہیں بخشا گیا تو میرے جیسے گناہ گار کا وزن تم جیسے نیکوکار کے کندھوں پہ کیوں ہو، اور میری قبر کو بالکل سادہ رکھنا، کیونکہ اگر میں گناہ گار ہوں تو یہ میری پسلیاں توڑے گی، اور اگر میں اللہ کے ہاں قبول ہو گیا تو یہ جنت کے باغوں میں سے ہوگا۔ وقفہ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدا، Come on.
तेरी कौन करेगा, तेरी कौन करेगा बड़ाई, तेरी कौन। नूर करता है और नूर करता है नूर की तारीफ, नूर करता है नूर की तारीफ, नूर करता है नूर की तारीफ और आदमी और हुजूर की तारीफ। तेरी कौन करेगा बड़ाई, तेरी कौन करेगा मोहम्मद, तेरी कौन करेगा बड़ाई। तेरा बस बयां हो किससे, तेरा बस बयां हो किससे, तेरी कौन करेगा बड़ाई। इस गर्द सफर में गुम है, इस गर्द सफर में गुम है, जिब्रील अमी की रसाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौला, या हबीबी या मौला, नूर मुजस्सम, नूर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी नाज़रीन, अब वक्त है रमज़ान के टोटकों का और हमारे साथ मौजूद है वजाहत योगी साहब। रमजान के लिए टोटकों का, रमज़ान के लिए टोटकों का, बिल्कुल रमज़ान के टोटकों। वजाहत भाई इस्लाम जी, वजाहत भाई कैसे हैं आप? पहले ये तो बताएं। अल्लाह का बड़ा एहसान है। ठीक ठाक, रोजे पूरे जा रहे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो बड़ा हो गया हूं। जबरदस्त। अच्छा, आप बड़े हो गए और रोजे? रोजे तो अब आदत हो गई ना, अच्छा। बड़ा हो गया हूँ तो अब तो पूरे जाते हैं। अच्छा, बचपन में आप छोड़ते थे रोजे? बचपन में जरा थोड़ा सा वो बिलाल भाई क्या होता है जो बचपन वाला रोजा होता है आधे दिन का, उसको क्या कहते हैं? कितने घंटे का? हाँ, डेढ़ एक घंटा, अच्छा, एक घंटा, आधा घंटा। और वो कह रहे हैं कि मैंने रोजा रखा हुआ। और कई बच्चे इस रमज़ान भी रख रहे हैं और रोज़ा खुशाई भी हो रही है, तो सब बच्चों को हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो पहला रोज़ा। अच्छा जी, टोटकों की बात हो रही है तो मैं यहाँ पे काफ़ी चीज़ें देख रही हूँ। किशमिश भी है और अंजीर भी है। देखिए मुझे पता है माशाल्लाह, माशाल्लाह, तुम नज़र बड़ी वाज़ेह आपकी साफ है। नहीं, वो पूछ रहे थे ना कि अब पता भी है कि हाँ, उसको नहीं होता, मैंने लास्ट टाइम पूछा था कि पता है। हाँ। अच्छी बात। अच्छा, हम क्या बना रहे हैं आज? देखिए जी, क्योंकि अभी जैसे वक्त खासा कम है और कभी ऐसा भी होता है कि आप जल्दी में हैं, देर से उठे और वक्त बहुत कम है, बिल्कुल, तो मैं एनर्जी ड्रिंक बता रहा हूँ। ये मैं इसको गरीब का एनर्जी ड्रिंक कहता हूँ, वो वाला ड्रिंक नहीं, केन वाला नहीं है। ठीक है, बहुत सिंपल है। हमने रात को जो है इंजीर भी भिगो दी थी और हमने ये किशमिश भी भिगो दी थी। देखिए, इंजीर में जो खासियत है वो पेट की सफाई की है, दीगर मामला हैं, लेकिन ये अगर मुसलसल इस्तेमाल की जाए, सही तरीके से की जाए, तो ये फालिज जैसे अमराज में भी शिफा देती है और बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। और कुरान पाक में जिक्र है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारक में जिक्र है। पूरी रात भिगोया है, पूरी रात भीगी हुई है। इसको तोड़ के भी डाल सकते हैं और मैंने इसको मुकम्मल डाल दिया, लेकिन अब मैं ये कर रहा हूँ कि एक किशमिश यहाँ से मैंने इंजीर ली है जी। ठीक है, ठीक है, फर्ज कीजिए वक्त कम है और ये दूसरी है। ठीक है, आइडियली 2 या 3 भी ले सकते हैं, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो है ये पानी जिसमें ये डली रही थी, भीगी रही थी, ये मैंने इसमें डाल दिया। पानी भी यूज़ हो सकता है? बिल्कुल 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 बिल्कुल। एहतियातन, ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा अगर खाई जाएंगी तो ये अच्छा है। जिन लोगों को रोज़े में थकन बहुत होती है और बाद में वो कहते हैं जी एनर्जी ख़त्म हो गई है, और जिनमें खून की कमी है, उनके लिए बहुत बेहतरीन है। तो मैंने कुछ इसमें से बचा ली है आपने? हाँ, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा अगर खाएंगे तो फिर 1 चम्मच आपने डाली है। 2 इंजीर के दाने समझ लीजिए, 2 इंजीर लिए हैं और 10 के करीब 10-15 हमने किशमिश ले ली। ठीक है, ये हमारा एक बहुत ही जल्दी तैयार होने वाला गरीब का एनर्जी ड्रिंक हो गया। अच्छा, ठीक है। अब अगर आप चाहें तो चमचे से इसको मजीद आप क्रैश कर सकते हैं, ना भी करें, और कुछ नहीं करना? कुछ नहीं करना है। तो मैं समझी थी अभी आप ग्राइंड करेंगे। नो जी, ना जी, गरीब कुछ भी नहीं। हम गरीब के यहाँ ये कहाँ होती है, मशीन ऐसी होती है। अच्छा, लेकिन ये इंजीर गरीब का कैसे हुआ? देखिए, आजकल तो हर चीज़ गरीब की दस्तरस से दूर है। हाँ जी, ठीक है, आजकल तो पानी भी नहीं मिलता गरीब को, ये तो है। मैं ये बात नहीं कह रहा, लेकिन जिनको मिल जाए, और ये जब देखें खजूर है, अब वो भी ले सकते हैं। अच्छा, खजूर भी ध्यान में रखिएगा कि किसी चीज़ का इस्तेमाल जो है
اس کے فوائد کو گھٹا یا بڑھا سکتا ہے. اچھا لیکن مجاہد بھائی آپ یہ کہتے ہیں کہ جھٹپٹ والی اگر آپ ایک دم سے اٹھے سو کے, تو میں بھی یہ سوچ رہی تھی کہ اگر جھٹپٹ سے اگر آپ اٹھ جائیں تو آپ نے بھگوئیں گے کب آپ رات کو؟ نہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ جھٹپٹ سے اٹھنے والے, دیکھیں آپ پکڑا ہے میں نے مجاہد بھائی کو. پہلے یہ کہ رات کو بھگوئیں اور پھر جاگتے رہیں, اور پھر جب جیسے ہی سونے اس کا وقت ہے سو جائیں, پھر جھٹپٹ سے اٹھیں. اس کے لیے جھٹپٹ سے اٹھنا ضروری نہیں ہے. یہ بلال بھائی صحیح پکڑا کہ نہیں پکڑا؟ بہت بڑی دور کی لائی ہو, میں ذرا سوچ کے آؤں گا. میں سمجھا تھا ہلکا پھلکا پروگرام ہوگا, لیکن یہ تو بڑا سوچ سمجھ کے اس میں ذہن استعمال کرنا پڑے گا. کیونکہ وہ بڑا ہوتا ہے آج کل جو ہے نا, خواتین اتنے سارے کام کر رہی ہوتی ہیں اور واقعی میں تھکان کے مارے نیند جو ہوتی ہے وہ لمبی چلی جاتی ہے اور اذان کے وقت سے پہلے ہی آپ اٹھتے ہیں, تو یہ بہت اچھا طریقہ ہے. بہت سمپل سی بات ہے. سب سے پہلی بات تو ہے ماہ رمضان ہے, اس میں جس قدر ہم ان اشیاء کے قریب ترین آئیں جن کا ذکر قرآن پاک میں, جن کا ذکر حدیث پاک میں ہے, ظاہر میں برکات اور بڑھیں گی. ظاہر بات ہے اگر میں کوئی ایسا ڈرنک لے رہا ہوں جس کا ذکر کہیں بھی نہ ہو اور اس سے روزہ کھولتا ہوں یا افطار کرتا ہوں تو ذرا معاملہ بگڑ جائے گا. یہ کیونکہ اس میں برکات ہیں, اور سب سے اچھی بات ہے کہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے اور اس کے بعد آپ روزے کی کیفیت میں جا رہے ہیں, تو میں نے جو آپ کو کہا کہ جن لوگوں کو تھکن ہو جاتی ہے, جن میں خون کی کمی ہے, جن کو ہڈیوں کا مسئلہ ہے, وہ بھی یہاں صحیح ہو رہا ہے. تو ہڈیوں میں بھی درد نہیں ہو رہا, تو ایک طریقے کی دوا بن گئی. یہ شفا بھی ہے, دوا بھی ہے اور غذا بھی ہے. تو بہتر ہے کہ ہم اس کو استعمال کریں اور ہم کوشش کریں کہ نمود و نمائش سے ہٹ کے افطار اور سحری کو جس قدر ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی افطار و سحری کے قریب لے آئیں گے, میں سمجھتا ہوں کہ وہی ہمیں کرنا چاہیے. دکھاوے تو بہت سارے ہیں, پکوڑے تو بن سکتے ہیں, لیکن ہمیں ذرا مومن بننے کی ضرورت پڑے گی. بھی ضرورت ہے. اب آپ ایسے کالر بھی ہم ان کو بھی شامل کرتے ہیں. یاسر کوئٹہ سے, السلام علیکم یاسر بھائی, کیسے ہیں آپ؟ رمضان مبارک. ہیلو یاسر بھائی. یاسر بھائی اب ویسے افطار کے سحری کے لیے چلے گئے ہیں. وہ یاسر بھائی سحری پہ گئے ہیں؟ ہاں وقت کم تھا, اسی لیے میں نے یاسر صاحب کے لیے ڈرنک بنایا. یاسر بھائی یہ ڈرنک آپ کے لیے تھی, آپ جلدی سے ڈرنک بنا لیجئے. اب ناظرین آپ ہمیں کال کریں, اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو یہ صحیح وقت ہے وجاہت بھائی سے چھوٹے موٹے ٹوٹکے یا بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. اچھا وجاہت بھائی مجھے یہ بتائے گا, یہ جو انجیر اور کشمش جو آپ نے ہڈیوں کے درد کا بولا ہے, وہ انجیر سے پورا ہوگا اور کشمش کا کشمش کے اندر جو ہے کمی سے پورا ہوگا؟ خون کی کمی, یہ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ نے بڑی برکات رکھی ہے. میں تو کچھ ایک دو فوائد آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. ایک بڑا فائدہ تو یہ ہے جس پہ لوگ چونک پڑتے ہیں کہ انجیر کھانے سے فالج جیسے امراض میں جو ہمارے باڈی کوارڈینیشن کا, مائنڈ اینڈ باڈی کوارڈینیشن کا مسئلہ ہے نروز کا, وہ درست ہوتا ہے. کیونکہ ام الامراض ہے قبض, وہ یہ دور کر رہا ہے قبض کی, اور پھر بلغم کو نکال رہا ہے. بلغمی امراض جو ہیں آگے بڑھ کے ہمارے جسم کو روکتے ہیں اور فالج جیسے امراض پیدا کرتے ہیں. اسی لیے کبھی بھی نزلے زکام کو فوری طور پہ نہیں روکنا چاہیے. یہ ہمارے یہاں بہت ہی غلط پریکٹس ہے. ذرا سا نزلہ ہوا, ہم نے گولی کھائی اور ہم نے فوراً روک لیا, اس کو فالج ہونے کا خطرہ ہے. اسی لیے چھینک کو بھی ہمیں نہیں روکنا چاہیے. بعض لوگ چھینک کو روکنے میں بہت سمجھتے ہیں. ہم نے بہت ہی شروع میں شو میں روکتی تھی, پھر میں نے کہا کہ اب بھائی لائیو شو ہے, اب چھینک تو آنی ہے تو چھینک تو کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں, سائمہ, ہم ان کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم سائمہ, کیسی ہیں آپ؟ سردی گرمی دونوں میں کھایا جا سکتا ہے. سردی اور وعلیکم السلام سائمہ, رمضان مبارک, کیسی ہیں آپ؟ ہماری ممی آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں. بہت بہت شکریہ, آپ کی محبت ہے. کیا کہیں گی سائمہ؟ وجاہت بھائی سے کچھ پوچھیں گی؟ آپ لوگ ٹوٹکے بھی ماشاءاللہ بہت اچھے ہوتے ہیں. آپ ٹوٹکے استعمال کرتی ہیں؟ بہت زیادہ خوش ہو رہی ہوں. زبردست زبردست زبردست. اچھا آپ گھر میں ٹوٹکے استعمال کرتی ہیں؟ نہیں, آپ لوگوں کو دیکھ دیکھ کے استعمال کرنا شروع کر رہی ہوں. اچھا, یہ تو اور بھی اچھی بات ہو گئی. تو آپ لوگوں کو یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم صحیح انفارمیشن دے رہے ہیں اور لوگ استعمال بھی کرتے ہیں. اچھا سائمہ, کیا کہنا چاہیں گی؟ بس میں یہی, آپ کا پروگرام بہت زبردست ہے, بہت مطلب میں ڈیلی روٹین سے دیکھ رہی ہوں آپ کو. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. دعا میں یاد رکھیے گا. ناظرین وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, لیکن آپ لوگ کہیں مت جائے گا کیونکہ بنو سما کی آواز ابھی بھی باقی ہے. بنو سما کی آواز کے لیے تعاون کیا ہے حبیب سے ہوگی جیت ہی جیت. بنو سما کی آواز کے لیے اشتراک حاصل ہے 4.2 Q-Mobile Nord A300.
वेलकम बैक नाजरीन। अब वक्त है बनो समा की आवाज़ का। सबसे पहले हम चलकर देखते हैं कल की विनर कौन है और फिर करेंगे हमारा आज के सेगमेंट। बनो समा की आवाज में कल आपने सुना ID 017 मिशल तैयब और ID 018 उम्मे मारिया को। आपके वोट के मुताबिक मिशल तैयब पहुंच गई हैं टॉप 16 में। ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। जी मिशेल, बहुत बहुत आपको मुबारक हो, आप आ चुकी हैं हमारे टॉप 16 में। और मैं बताती चलूं कि विनर को मिलने वाली है ये गाड़ी जो यहाँ पे खड़ी हुई है हबीब ऑयल की तरफ से। और गाड़ी का आप लोगों को हमने बता दिया कि थोड़ा बहुत मेरा बिलाल भाई का हिस्सा भी है इस गाड़ी में। क्यों बिलाल भाई? बेशक है। आज तो हमारे पास ताबिना आपा भी मौजूद है और अली हैदर भी मौजूद है, हमारे 2 जजेस। अगर आप लोग तैयार हैं तो मैं बुलाऊं, अगर हम आप लोग की इजाज़त हो तो सबसे पहले हम देखें, पहले पैकेज देखिए। कह रहे हैं कि जी बिल्कुल, ये जो बनो समा की आवाज़ है बहुत अच्छी बात है कि हमारे अदारे इस सेगमेंट को इतना प्रमोट करें। मैं अपने अदारे हबीब ऑयल मिल्स की तो बात कर ही रही हूँ, लेकिन आप देखिए दूसरा इनाम बैंक अल-फलाह ने आपके लिए किया, तीसरा इनाम भी रखा है जो हाउस होल्ड अप्लायंसेस वाले हैं। तो मैं समझती हूँ ये अदारे इस काम की मोहब्बत में अगर हमारे साथ हैं, समा के साथ हैं, तो मैं समझती हूँ कि समा की कामयाबी है ये कि इस सेगमेंट को जो शुरू किया जो इतनी कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। जी अली हैदर, आप क्या कहेंगे? मैं आपको जरा देख लूं पहले, ये रे जी। जी मैं काफ़ी देर से बातें सुन रहा था और बहुत अच्छा लग रहा था। एक तो बिलाल भाई हैं, पैनल मज़े का होता है, आपका टॉपिक अच्छा होता है। आज तो मैं आई वाज स्टन्ड जब मैंने जिस तरह आपने शुरुआत की है, और मौत जो है वो एक तल्ख हकीकत है। तो वो जो मैंने सुना है, आप जब आते हैं ना तो यकीन कीजिए यहाँ की ना एनर्जी एक बूस्ट अप हो जाती है। नहीं सर, मैं तो सीखने के लिए आता हूँ और मौका मिलता है तो कभी हम पढ़ देता हूँ, कभी नात पढ़ देता हूँ, कभी कोई मनक़बत पढ़ देता हूँ। तो मेरे लिए तो ट्रेनिंग है। और ये जो आपने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, ख़ास तौर पे जो यंग जनरेशन के लिए मैं कहूँगा, वैसे तो हर उम्र के लोग हिस्सा ले सकते हैं, हर उम्र के लोग हैं हमारे, लेकिन एक बड़ा अच्छा ट्रेंड है। और मैं ये समझता हूँ कि बजाय इसके कि हम हर चीज़ के अंदर हमेशा नेगेटिव ही सोचें या हर चीज़ को बुरा भला कहें जो मीडिया पे है, जो पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं वो उनको अप्रिशिएट करें। और ये जो आपका प्लेटफॉर्म है, और इसमें एक बात ऐड करूं आप दोनों की इजाज़त से, यहाँ पे अली हैदर जैसे जो मेरे लिए तो बच्चे हैं, इन लोगों ने जो नया अंदाज हम्द को, नात को और मनकबत को दिया ना, मेरे ख्याल में हमारे इन छोटे बच्चों को ना इनको भी देख के सीखना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि हम उन कन्वेंशनल स्टाइल्स पे रहें। ये जो आज के लोग ये पढ़ रहे हैं, खुदा की कसम, ये आज जो पढ़ा अली हैदर ने, ये जिस लय पे पढ़ा रिमार्केबल था कि इस जगह पे पढ़ना चाहिए ताकि आवाज़ जो है ना वो हद अदब बता रही होती है कि ये अदब है पढ़ने का। माशाल्लाह। मैं ये कहना चाहूँगी कि कन्वेंशनल से हट के नए तरीकों को भी देखें, लेकिन ये कोई फैशन तो है नहीं। बिल्कुल। तो उस तमाम नए तरीके में जो अदब, आदाब, एहतराम है वो अपनी जगह मुसल्लम है, उसको बेशक। जी हम बुलाते हैं आज के पहले कंटेस्टेंट को, लेकिन उनसे पहले उनका पैकेज देखेंगे। और मैं बताती चलूँ कि वो हमारे साथ यहाँ मौजूद नहीं है, वो फैसलाबाद में है। उनका नाम है मोहसिन साबिर, उनका ID नंबर है 019। पहले पैकेज चल कर देखते हैं, फिर उनकी सुनेंगे आवाज़। हमारे आज के बनो समा की आवाज़ के कंटेस्टेंट खूबसूरत आवाज़ के मालिक मोहसिन साबिर हैं, जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है। मोहसिन बचपन से ही नातख्वानी करते आ रहे हैं और अपना ज़्यादातर वक्त रियाज करने में गुजारते हैं। मोहसिन ने नातख्वानी अपने दादा को देखकर शुरू की और नातख्वानी में मोहसिन अपने दादा को ही फॉलो करते हैं। तो मुझे बचपन से ही सरकार की नात पढ़ने का शौक़ है और ये शौक़ मुझे अपने दादा अलहाज अब्दुल हमीद वस्म साहब से मिला और मैं बचपन से ही सरकार ही मतलब कुशाही करता आ रहा हूँ। अगर मुझे गाड़ी मिली तो मैं उससे अपने वालिदैन, दादी अम्मा, उन सबको घुमाऊँगा।
मोहसिन की दादी का कहना है कि जब भी मोहसिन नात ख्वानी की यादों का दिया दिल में जलाए रखना, उनकी यादों का दिया दिल में जलाए रखना, एक दिन आएंगे वो आस लगाए रखना, उनकी यादों का। तेरी किस्मत के सितारे भी दरख्शां होंगे, तेरी किस्मत के सितारे भी दरख्शां होंगे, अपने महबूब की महफिल को सजाए रखना, उनकी यादों का दिया दिल में जलाए रखना, उनकी यादों का। है नियाज़ी की तमन्ना ये मदीने वाले, है नियाज़ी की तमन्ना ये मदीने वाले, दोनों आलम में मेरी बात बनाए रखना, दोनों आलम में मेरी बात बनाए रखना, उनकी यादों का दिया दिल में जलाए रखना, एक दिन आएंगे वो आस लगाए सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह। आज तो हमारे पास जजेस मौजूद हैं, तो सबसे पहले हम अपने जजेस के पास चलते हैं और उनसे पूछते हैं, उनकी राय जानते हैं। तब नापा एक ही क्लाइन, वक्त कम है, हमने दूसरे कंटेस्टेंट को भी बुलाना है। बहुत तवाना आवाज़ थी, अच्छी आवाज़ थी, कलाम का इंतखाब अच्छा, और उन्होंने नात को जिस तरह पढ़ना चाहिए जिसमें बहुत ज़्यादा जगह नहीं थी, मगर बहुत खूबसूरती से उन्होंने इसको निभाया। इसका मतलब है उनको अच्छा पढ़ना आता है। अच्छा पढ़ना आता है। जी अली हैदर, मैं ये कहूँगा कि इन्होंने इतना बेहतरीन पढ़ा बिलाल भाई कि जगह ये लगा रहे थे, लेकिन इतनी सादगी से इन्होंने लगाई कि मतलब वो नोटिस में ही नहीं आई। इतना ये बेहतरीन पढ़ रहे थे, यही खूबसूरती थी कि वो नज़र ही नहीं आया, लेकिन वो इनके गले में बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। मोहसिन, आपके लिए हम यहाँ पे दुआएं करेंगे और इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि आप भी टॉप 16 में आए। आपको वोट करने का तरीका मैं नाज़रीन को बताती चलूँ। आप लोगों ने करना है कि अपने सेलफोन्स पे टाइप करना है BSKA स्पेस मोहसिन साबिर का नाम स्पेस इनका ID नंबर 019 और भेज दीजिए
26 पर। अब हम मिलवाने से पहले पैकेज ज़रूरी होता है, तो पहले हम पैकेज चल कर देखते हैं। ये आसिफ अली का जो कि है शदादपुर से, लेकिन आज हमारे पास लाइव होंगे यहाँ सेट पे। पहले चल के देखते हैं एक छोटा सा पैकेज, फिर उनको यहाँ पे बुलाते हैं। बनो समा की आवाज में शहदादपुर जिला सांगड़ से मुंतखब होने वाले ये हैं 25 साला सैयद आसिफ अली। आसिफ बचपन से ही नात ख्वानी करते आ रहे हैं। आसिफ MBA के स्टूडेंट हैं और स्नूकर खेलने के बहुत शौकीन हैं। सारा फोकस जो है नात ख्वानी पर है अल्हम्दुलिल्लाह, और बचपन से ही जब से होश संभाला है नात ख्वानी जो है वो कर रहा हूँ, और काफ़ी सारे कंपटीशन में भी जो है हिस्सा लिया और बहुत पजीराई मिली माशाल्लाह। हम जब ऑडिशंस में भी गए थे तो बहुत अच्छा वहाँ से हमें जो है रिस्पांस मिला, बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पे लोगों ने ट्रीट भी किया, जजेस ने भी बहुत सराहा, और इंशाल्लाह भी रमज़ानों में भी जो है आगे जाएंगे, देखते हैं क्या होता है। आसिफ के दोस्तों को बेहद खुशी है कि आसिफ बनो समा की आवाज़ का हिस्सा बनने जा रहे हैं। हमारे शहर की बहुत अच्छी आवाज़ है ये, और हम बहुत खुश हुए शहर वाले कि आसिफ भाई बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं और वो सिलेक्ट हो गए समा में। आसिफ की आवाज़ ने हमारे जूरी मेंबर्स को ऑडिशन में बेहद मुतासिर किया, लेकिन क्या आज इनकी आवाज़ हमारे जजेस और व्यूअर्स को मुतासिर कर पाएगी? आइए देखते हैं। इनकी ID है 020। आपने जैसे मेरा आपकी दहलीज को आका चूमा, अरे यूं लगा आपने जैसे मेरा माथा चूमा, यूं लगा आपने जैसे मेरा माथा चूमा। आपको आपको ख्वाब में देखा तो मुक़द्दर जागे, झूम उठा नात पड़ी रो दिया, लिपटा चूमा, झूम उठा नात पड़ी रो दिया, लिपटा चूमा, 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 यूं लगा आपने जैसे मेरा माथा चूमा। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, ऐसा करें कि हम थोड़ा सा सस्पेंस रखें, एक ब्रेक पे जाएं और फिर कमेंट्स लें।
اگر آپ کی اجازت ہو بلال بھائی اور ہمارے ججز کی کر لیں یہ پلیز آپ انتظار کر لیں گے بریک تک کا اچھا ٹھیک ہے ناظرین ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے بریک میں. اب بریک کے بعد ہم لوگ کو پتہ چلے گا کہ آصف نے کیسا پڑھا اور ججز ہمیں بتائیں گے. تو آپ لوگ کہیں مت جائے گا, ہم چھوٹے سی دیر میں واپس آتے ہیں. اچھا آصف, بریک سے واپس ہم آ چکے ہیں. آپ کو کامنٹ سننے ہیں یا رہنے دیتے ہیں؟ آپ کے بھی سن ہی لیں. اچھا چلے یہ تو ہم سن ہی لیں گے, لیکن آپ مجھے یہ بتائیں جو گاڑی آپ کے سامنے کھڑی ہوئی ہے حبیب آئل کی طرف سے, جو گاڑی ہے 1300 سی سی کی گاڑی, پہلی بار ہمارے 5واں یہ بنو سما کی آواز ہو رہا ہے اور پہلی بار 1300 سی سی کی گاڑی دے رہے ہیں نا دعویٰ آپا. تو یہ جو ہے اگر آپ کو مل گئی تو آپ کیا کریں گے؟ میں اس کو لینے کے بعد جب سب سے پہلے تو لال شہباز قلندر کے مزار پہ جاؤں گا انشاءاللہ, حاضری دینے کے لیے. گھر والوں کو بھی ساتھ لے کے جاؤں گا. گاڑی ہے آپ کے پاس آلریڈی؟ نہیں گاڑی نہیں ہے. گاڑی نہیں, بائک ہے. اچھا بائک ہے, کار نہیں. وہاں جا کے منت ماننا کہ اگلے سال 1600 سی سی کی گاڑی جیتو. انشاءاللہ. چلے تو اب ناپا آپ بتائیں. بہت مختصر میں کہوں گی کہ مجھے الاپ بہت زیادہ لگا. دوسرے انہوں نے جگہوں پہ زیادہ توجہ دی, اسی وجہ سے جب یہ انترے کے اوپر گئے ہیں تو ان کی آواز تھوڑی ڈسٹرب ہوئی ہے. پھر بیچ میں بھی انہوں نے دونوں نعتیں ایک ہی ٹون میں پڑی گی, ایک ہی طرز تھی. انہوں نے اس میں لگ رہا ہے کہ سیکھا ہوا ہے, لیکن وہی بات ہے نعت کو اگر ہم گائیکی میں پورا ڈھال دیں گے تو وہ نعت کا تاثر ختم ہو جاتا ہے. تھوڑا سا یہ ہٹے ہیں انترے میں میرے خیال میں. علی حیدر اب اتنی سی اجازت ہوتی ہے انترے میں, اتنا سا تھوڑی سی اجازت, ہاں تھوڑی سی معافی دے دیں. جب یہ فائنل میں سیمی فائنل میں جائیں تو اس طرف توجہ دیں. ٹھیک ہے زبردست. جی علی بھائی. جی میں تائید کروں گا اس بات کی کہ ایک تو فیل جو ہے اصل جو آپ کا کنیکشن ہے وہ بڑا ضروری ہے. دوسری آواز آپ کی بہت بڑی ہے ماشاءاللہ سے, بہت بہترین آواز ہے, اور جو رینج ہے اور جو تھرو میں نے دیکھا وہ بہترین ہے. اور میں اس چیز کو تھوڑا سا نگلیکٹ کرنا چاہوں گا کیونکہ نیچرلی ٹائم بھی ہو گیا ہے, جاگتے بھی ہیں, اس ٹائم میں تھوڑی سی آواز کبھی کریک ہو جاتی ہے. لیکن آپ ایک دو جگہ پہ تھوڑے مجھے مائک تھوڑا سا قریب ہے. سحری کی تھی آپ نے, آئلی کھانا کھایا تھا. کس نے کہا تھا آپ کو پڑھنے سے پہلے آئلی کھانا کھانے کو؟ یہ آپ کے جو بھائی اور آپ کے کزن اور آپ کے دوست آئے ہوئے نا یہاں پہ, انہوں نے تو ایڈوائز نہیں کی تھی؟ نہیں, بس وہ سب کھا رہے تھے, سب کے لیے وہی تھا تو میں نے بھی کھا لیا. چلے خیر, تو رکھنا ہے. بالکل وہ بھی ہے, وہ بھی ہے. یہ آگے امپروو کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. سحری میں اصل میں تھا بھی اچار گوشت نا, اچار گوشت, سب نے اچار گوشت کھایا. میرے خیال سارے ہمارے جو بھائی ہیں نا قوال یہاں پہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم نوا جتنے بیٹھے ہیں, ان سب نے مجھے مڑ کے دیکھا, بڑی باریک بات کی, سب نے بچ کے کھایا. اچھا بالکل. اچھا ہم نے اب ووٹنگ کا طریقہ بتانے, تو میں بتاؤں یا آپ بتا دو گے اپنے, اب خود ہی آپ اپنے لیے ووٹ. اچھا چلیں ٹھیک ہے, میں بول دیتی ہوں, پھر اینڈ میں آپ بول دے گا کہ مجھے ووٹ کر لیں. ٹھیک ہے, یہ کیمرہ ٹھیک ہے, اوکے. آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے, BSKA ٹائپ کرنا ہے, اسپیس ان کا نام, اسپیس ان کا ID ہے 020 اور بھیج دیجئے 8126 پر, اور آپ بھی بول دیجئے. بس ووٹ کریں. اور چلے زبردست, ہماری دعا بہت بہت شکریہ, آپ کے ساتھ ہیں. پلیز آخر میں جاتے جاتے بلال بھائی مجھے ایک تو آپ کی ضرورت ہے ادھر آپ تشریف لائیں, تو سب سے پہلے ہم اپنے مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کریں گے. بلکہ مہمانوں کو ایسا نہ کریں کہ حضرت قوالی جب ہونی ہو واقعی تو پھر یہاں نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی آدھی ٹیم سے کوئی تھوڑا سا اسٹینڈی ہٹا دیں گے تو پھر ہم یہاں بیٹھ جائیں گے سارے. اور حضور قوالی پھر اسی انداز کی ہونی چاہیے جو دل سے نکلے اور دل میں اترے انشاءاللہ تعالی. اچھا, اور ہماری جو پیاری سی آڈینس ہے ان کا بھی بہت شکریہ, اتنی محبت سے اتنی دور سے آتے ہیں ہمارے لیے کیا اپنے شو کے لیے. اچھا مجھے یہ بالکل سمجھ نہیں آئی کہ وہ جو بچہ ہے ہاں جی وہ ابھی تک جاگ رہا ہے اور پورا اسی طرح جاگ رہا ہے جس طرح اس کے ماں باپ جاگ رہے ہیں. یہ چھوٹو سا چھوٹو ادھر آ جاؤ, تم ہمارے ساتھ بیٹھ کے قوالی سنو گے؟ نہیں سننی؟ اچھا نہیں, اس کو آنا ہی نہیں. ٹھیک ہے آئیے جی, بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ صاحب کا عارفانہ کلام ہے. وہ
ਉੱਚੀਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ ਮੈਂ ਉੱਚੀਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਉੱਚੀਆਂ ਤੋਂ ਜਨਨ ਦੀਆਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਉੱਚੀਆਂ ਤੋਂ ਜਨਨ ਦੀਆਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਉੱਚੀਆਂ ਤੋਂ ਦੀਆਂ ਨਾਲ खस खस जिन्ना जिन्ना खस खस जिन्ना कदर न मेरा मेरे साहिब नू वडिया या मेरे साहिब नू वडिया मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा महल चढ़ाया तन मन माल हवाले तेरे जिंदड़ी जान दी तेरी मैं को जीदा वारस तू शर्म रख लई मैं को जीदा वारस तू शर्म रख लई मैं को जीदा वारस तू मुर्शिद दा बड़ा हसीन मिसरा दर मुर्शिद दा खाना काबा दर मुर्शिद दा खाना काबा दर मुर्शिद दा खाना काबा हज जरूरी करिए हज जरूरी करिए रख महबूबा वाला चल गवारा मलिए महबूबा वाला चल गवारा मलिए महबूबा वाला चल गवारा मलिए हो एक गुनाह बड़े हसीन शेर मियां साहब ने लिखे हैं एक गुनाह मेरा माँ प्यू वेखे देवे देश निकाला लख गुनाह मेरा मुर्शिद वेखे पर दबावन वाला गुनाह मेरा मुर्शिद पर दबावन वाला लख गुनाह मेरा मुर्शिद वेखे पर दबावन हाँ जी तमाम सामईन भी तशरीफ फरमाए अली हैदर मोमिन लौर वजाद भाई और हमारी बड़ी बैठी हैं यहाँ बहुत अच्छा सुनती हैं ताबिंदा आपा बड़ा हसीन शहर है माली बाग दी राखी करदा माली बाग दी राखी करदा माली बाग दी राखी करदा फल कच्चे होण या पाके कच्चे होण या पाके पीर मुरीदा ते सिर ते रहंदे पावे झूठे होण काचे पीर मुरीदा ते सिर ते रहंदे पावे झूठे होण ओ माली दा कम पानी देना माली दा कम पानी देना माली दा कम पानी देना पर मशका पावे पर मशका पावे मालिक दा कम फल फुल लाना लावे